अस्सलाम वालेकुम सीरिया में खुशामदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं और अपना बहुत ख्याल रख रहे हैं। ऑफ कोर्स कोशिश करें कि जितना भी हो सके काइंडनेस के साथ पेश आएँ। आपकी कोई छोटी सी बात, कोई छोटा सा एक्शन किसी और का दिन जो कि शायद परेशानी में या मुश्किल में गुजरा उसे आसान कर सकते। कभी मत भूलें, हर किसी की लाइफ में अपनी तरह की स्ट्रगल्स होती हैं और जब हम अपनी ज़िंदगी को किसी और की ज़िंदगी के साथ कंपेयर करने लग जाते हैं तो आई थिंक बहुत मुश्किल हो जाती हैं चीज़ें। हर किसी की ज़िंदगी की अपनी पेस है, अपनी कामयाबियाँ अपने वक्त पर मिलती हैं और वो वक्त मुकर्रर किया जा चुका है, तो ना तो वो उससे पहले होगा ना उसके बाद में होगा। और यही ख्याल करते हुए अगर आप कभी सोशल मीडिया पे, इंटरनेट पे, ऑनलाइन जब दूसरों की ज़िंदगी देखते हैं तो कभी ये मत सोचें कि यही उनकी ज़िंदगी है, बिकॉज हम सोशल मीडिया पे या ऑनलाइन सिर्फ अपनी ज़िंदगी के बेस्ट मोमेंट्स को शेयर करते हैं, सिर्फ कामयाबियों को शेयर करते हैं, ना तो फेलियर्स की बात करते हैं और ना ही जो रोज़मर्रा की आम चीज़ें होती हैं उनके बारे में बात करते हैं। इसलिए कभी भी सोशल मीडिया पे किसी की लाइफ को देखकर ये मत सोचने कि अच्छा भाई मेरी लाइफ ऐसे क्यों नहीं है। और अपनी लाइफ पे काम करें, अपने ऊपर काम करने की कोशिश करें, अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करें। प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए सबसे पहले फैसलाबाद शहर के मौसम के हवाले से बात कर लेते हैं। अगर मैं बात करूं ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर की तो आज के रोज़ में 32 डिग्रीज रहेगा। इसी के साथ कम से कम टेम्परेचर रहेगा 22 डिग्रीज। अगर मैं यूवी इंडेक्स की बात करूं इस वक्त 8 है, जो कि काफ़ी हाई है। आपको पता है कि जब भी 7 से ऊपर यूवी इंडेक्स होती है तो उसका मतलब है कि आपने सन प्रोटेक्शन का लाजमी तौर पे इस्तेमाल करना है। डायरेक्ट धूप की तरफ मत देखें और अगर बाहर निकल रहे हैं तो कोशिश करें कि सन ग्लासेस लाजमी तौर पे पहन कर निकलें और साथ एक ठंडे पानी की बोतल कैरी करें। ठंडे पानी का इस्तेमाल करते रहें थ्रू आउट द डे। अपने आप को हाइड्रेटेड रखने की कोशिश करें। ब्रीदेबल मटेरियल्स पहने, लॉन पहने, कॉटन पहने, जो आपकी चॉइस के कपड़े हैं वो पहने, लेकिन याद रखें कि ब्रीदेबल कपड़ों का इस्तेमाल करें। बारिश की भी बात कर लेते हैं। पिछले 24 घंटे में 16 मिलीमीटर बारिश फैसलाबाद शहर में हुई है और आप लोगों को पता है कि ऑलमोस्ट कल का पूरा दिन और कुछ रात का वक्त भी बारिश होती रही है फैसलाबाद शहर में, लेकिन अगले 10 दिन में बारिश का अब कोई इम्कान नहीं है। और फिर भी आपको पता है फैसलाबाद शहर का मौसम हमेशा तब्दील होता रहता है, काफ़ी अनप्रडिक्टेबल वेदर है फैसलाबाद का। विजिबिलिटी की बात करते हैं 4 किलोमीटर्स, बिल्कुल हल्की सी हेज की वजह से विजिबिलिटी इंपैक्ट हो रही है। कि ट्रैवल करें, स्पीड मत करें, आराम से जाएं, अपने पास एक्स्ट्रा टाइम रखें। हमारे साथ वकास मौजूद होंगे, बात करेंगे फैसलाबाद शहर की ट्रैफिक की सूरत हाल के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम वकास। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। वकास बताइएगा आज फैसलाबाद शहर की ट्रैफिक की क्या सूरत हाल है? फातिमा, फैसलाबाद शहर की ट्रैफिक की सूरत हाल जो है आज काफी गंभीर रहेगी, क्योंकि बारिश के बाद मुख्तलिफ मकामात पर वाटर पानिंग का सिलसिला जो है वो बहरहाल मौजूद है और वासा हुकाम की जानिब से मेन चारा खड़े पानी को नहीं हटाया जा सकता है, जिसके बाद जब सड़क पर पानी होता है तो फिर डेफिनेटली फिसलन और इसके साथ साथ ट्रैफिक की रवानी जो है वो कुछ हद तक स्लो हो जाती है। इस हवाले से मैं बताता चलूँ कि शेखुपुरा रोड की अगर हम बात कर लें, झुमरा रोड की बात कर लें टूवर्ड निशाताबाद टू अब्दुल्लापुर, और इसके साथ साथ सरगोदा रोड की बात कर लें तो मुख्तलिफ मकामात पर पानी जो है वो मौजूद है, जिसके बाद ट्रैफिक की रवानी जो है वो मुतासिर हो रही है। जबकि इसके साथ साथ अगर लारी अड्डा की बात कर लें तो लारी अड्डा की सूरत हाल जो है वो काफी गंभीर है, जिससे कंस्ट्रक्शन वर्क भी जारी था और इस दौरान बारिश का होना जो है मट्टी और दलदल के बायस लारी अड्डा से निकलना और लारी अड्डा में दाखिल होना जो है वो मुहाल हो चुका है। गुज़िश्ता रात से हमने देखा कि कई गाड़ियां जो लारी अड्डा में दाखिल होने की कोशिश कर रही थी वो उसी खड्डों के अंदर जो कि वासा हुकाम की जानिब से बनाए गए थे फंस चुकी हैं और वो सुबह तक जो है वो नहीं निकाली जा सकी। इस हवाले से लारी अड्डा से गुजरने वाली ट्रैफिक जो है, जो कुछ रास्ता दिया गया था बसों को वहां से निकलने के लिए, वो भी बंद होने के बाद जो है ट्रैफिक शदीद परेशानी का शिकार है। शहरी भी उनका ये कहना है कि किसी सूरत इसको बेहतर सूरत हाल में तब्दील किया जाए, पानी हटाया जाए ताकि आम ट्रैफिक जो है वो वहां से रवा दमा रह सके। इसके अलावा अगर हम बात करें एक्सप्रेस वे की तो एक्सप्रेस वे पे कश्मीर पुल अंडरपास और इसके साथ साथ अब्दुल्लापुर अंडरपास के अंदर पानी की मिकदार जो मौजूद है, जिसे वासा हुकाम की जानिब से निकाले जाने की कोशिश की जा रही है। ताहम वहां से भी ट्रैफिक जो है वो आज इस शदीद पानी के बायस जो है वो सुस्त रवि का शिकार दिखाई दे रही है। जबकि दूसरी जानिब अगर हम बात करें ट्रैफिक बर्डन की तो मुख्तलिफ रोड पे ट्रैफिक बर्डन जो है वो खासा ज्यादा होने के बायस रोड कंस्ट्रक्शन के बायस जो है कुछ सुस्त रवि आज देखने में आएगी, खासतौर पर समुद्री रोड और इसके साथ साथ जंग रोड हमारा जो है इन दोनों चाराहों पर ट्रैफिक जो है उसको बाईपास के बाद जो है वन साइड किया गया है, जिसके बाद दो तरफा ट्रैफिक जब सिंगल रोड से आती है तो ट्रैफिक की रवानी जो है वो भी अच्छी तरह से मुतासिर होती है। ताहम ट्रैफिक पुलिस एहलकार ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी सूरत शहरियों की जो है वो टाइम को बचाया जाए और रास्ता इनके लिए जो है वो खुला रखा जाए।
بالکل وکاس، اس کے ساتھ یہ بھی ضرور بتائے گا جہاں پر ہم بارش کی بات کر رہے ہیں ابھی تو یہ صرف پری مونسون فیصل آباد شہر میں آئی ہے اور آگے چلتے ہوئے کچھ مہینوں میں ہمیں اور زیادہ بارش دیکھنے کو ملے گی. کیا ہمارا جو ٹریفک نیٹ ورک ہے، جو روڈ نیٹ ورک ہے، وہ آپ کو لگتا ہے آگے کی بارشوں کے لیے تیار ہے؟ بالکل. اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں فاطمہ، سب سے اہم بات کہ جڑا والا روڈ جو ہے جسے شاپنگ ایریا کہا جاتا ہے، جہاں پہ بڑے بڑے شاپنگ پلازاز موجود ہیں، وہاں روڈ جو ہے وہ بالکل بہترین حالت میں موجود ہے. لیکن واسا کی جانب سے جو روڈ سائڈ ڈرینیج سسٹم ہے اس کی صفائی نہ ہونے کے باعث جو ہے تمام تر پانی گزشتہ رات اور اس سے پہلے ہونے والی بارش کا بھی جو ہے وہ جڑا والا روڈ پر موجود ہے. عبداللہ پور سے تیزاب مل چوک تک جیسے ہی آپ سفر کرتے ہیں تو آپ کو روڈ پر جو ہے مکمل طور پر پانی دکھائی دیتا ہے. نہ صرف روڈ بلکہ ارد گرد پارکنگ پلازاز جو ہے جہاں پر پارکنگ کی جاتی ہے شہریوں کی جانب سے، وہ بھی مکمل طور پر پانی میں ڈوبے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. یہ تمام تر وجوہات پہ اگر ہم بات کریں محکمہ روڈ سے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ روڈ مکمل بہتر حالت میں موجود ہے، لیکن واسا ڈرینیج سسٹم کی پری مونسون کے حوالے سے جو تیاریاں کہا جا رہی تھیں کہ پہلے سے صفائی کر لی جائے گی تمام تر نالوں کی، بارشی نالوں کی، تاکہ پانی جو ہے اس کی نکاسی ہو سکے، وہ ابھی تک ممکن نہیں ہو سکی. اسی طرح ملت روڈ کی اگر ہم بات کریں تو ملت ٹاؤن کے قریب جو سرکاری نالے ہیں ان کی صفائی نہ ہونے کے باعث جو ہے کچھ نالے کا پانی اور اس کے ساتھ ساتھ بارشی پانی جو ہے وہ روڈ پر موجود ہوتا ہے. بالکل وکاس، ایک آخری سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی. اسپیشلی جو شیخو پورہ روڈ کی کنسٹرکشن ورک کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ پہلے ہی سڑک کوئی بہت اچھی حالت میں نہیں ہے، لیکن پچھلے 2 ہفتوں سے کنسٹرکشن ورک چل رہا ہے ایک سرٹن ایریا پر، جس کی وجہ سے ٹریفک بڑی ریسٹرکٹ ہو جاتی ہے. صرف ایک گاڑی یا کچھ اگر آپ سمجھے وہیکلز ایک وقت پر وہاں سے گزر پاتے ہیں، جس کی وجہ سے ایکسیڈنٹس بھی ہو رہے ہیں اور کافی ٹریفک کے مسائل ڈفرنٹ طرح کے ہو رہے ہیں. اس پر ضرور بتائے گا کتنا عرصہ اور آپ کو لگتا ہے یہ کنسٹرکشن ورک ختم ہونے میں لگے گا؟ اب بالکل فاطمہ، شیخو پورہ روڈ کی اگر ہم بات کریں تو سب سے افسوسناک تو صورتحال یہ ہے کہ جب اس تمام تر ٹینڈر کو پاس کیا گیا تو بجائے یہ کہ تمام تر گیس پائپ لائن جو ہے وہ روڈ کی ایک سائڈ پہ بچھائی جاتی، یہ روڈ کے بالکل درمیان میں اس جگہ دی گئی، جس کے بعد وہ کھدائی اور مٹی کا سلسلہ جو ہے وہ جب شروع ہوا تو اب نشات آباد پل کے قریب پہنچنے کو ہے. نہ صرف اس سے روڈ پر موجود ٹریفک کی روانی جو ہے وہ شدید متاثر ہو رہی ہے، کیونکہ سنگل، جس طرح آپ نے بھی بتایا کہ صرف ایک گاڑی چلنے کی گنجائش ہے، تو بارش کے بعد وہ جو تمام تر مٹی نکالی گئی تھی گیس پائپ لائن بچھانے کے لیے وہ بھی روڈ پہ پھیلنے کے باعث ہے شہری خاصے پریشان ہے. دلدلی سا ماحول ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ملک پور کا ایریا ہے، ملک پور، مانا والا، قائد اعظم بلاک، اس طرح جانے والے جو لنکس روڈ ہیں وہ مکمل بند ہو چکے ہیں، اس کے راستہ نہیں دیا گیا. گیس پائپ لائن بچھا دی گئی لیکن اس کو ابھی تک کنٹریکٹر کی جانب سے جو ہے فل نہیں کیا گیا، کیونکہ جو مٹی نکالی گئی تھی اس کو واپس فل کیا جائے تو روڈ کی صورتحال جو ہے وہ خاصی بہتر ہو سکتی ہے، لیکن اس جانب توجہ نہیں دی جا رہی. اور دوسرا وہی کہ درمیان میں بالکل کنسٹرکشن ورک ہونا یہ بھی حیران کن تھا، چونکہ روڈ کے سائڈ پہ تقریباً 50 فٹ جگہ مزید موجود تھی جسے کور کیا جا سکتا تھا، لیکن روڈ کے بالکل درمیان میں گیس پائپ لائن بچھانے سے شہری جو ہے وہ خاصے پریشان ہیں، خاص کر وہاں کے رہائشی افراد اور جنہیں لاہور، شیخو پورہ، ننکانہ صاحب سے فیصل آباد کی طرف آنا ہے، وہ افراد جو ہیں وہ خاصی مشکلات میں اس وقت گھرے ہوئے ہیں. بالکل بہت بہت شکریہ وکاس اس اپڈیٹ کے لیے. آپ لوگوں نے سنا ٹریفک کے کچھ صورتحال کے حوالے سے فیصل آباد شہر کو لے کر، جہاں پر ایک طرف پچھلے کچھ دنوں میں کافی زیادہ بارش فیصل آباد شہر ہوتے ہوئے کس طرح سے ہمارا روڈ نیٹ ورک بارشوں کو ہینڈل کر پائے گا، نہیں کر پائے گا. ٹریفک کے مسائل فیصل آباد شہر میں پہلے ہی کم نہیں ہے، نیٹ ورک کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی بات کی ہے، کنسٹرکشن کے حوالے سے بات کی ہے، کہاں پر پلاننگ اینڈ انجینئرنگ میں پرابلمز ہیں یہ بھی ہم پہلے شو میں کئی دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں. اور آلریڈی ایک برڈن جب روڈ نیٹ ورکس پر موجود ہے، اس کے اوپر سے بارش کا پانی جب گھنٹوں کھڑا رہے گا یا دنوں تک کھڑا رہے گا تو کس طرح سے لوگ اپنے روزمرہ کے کام، چاہے وہ جاب کے حوالے سے ہو، بزنس کے حوالے سے ہو، یا پھر اپنے گھر کے جو کام ہیں وہ کس طرح سے سر انجام دے پائیں گے. لیکن کیا گورنمنٹ کا فوکس اس وقت کسی بھی طرح سے روڈ نیٹ ورکس پہ نظر آتا ہے؟ اور فیصل آباد شہر پر اوور آل کیا ہمیں نظر آتا ہے گورنمنٹ کا فوکس؟ یہ ایک کوسچن مارک ہے. اور گورنمنٹ کی اس وقت کیا پرائیورٹیز ہیں یہ ہم نہیں جانتے. انفلیشن آن دا رائز ہے اور شہریوں کے مسائل حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں. ہمارے ساتھ اویس لائن پر موجود ہیں، بات کرتے ہیں ریلویز کے حوالے سے. السلام علیکم اویس. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ. اویس بتائیے گا ریلویز کے کیا صورتحال ہیں آج؟ پنجاب بھر میں جو ہے وہ بارشوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، اس وجہ سے بیشتر ٹرینیں اسٹیشن پر تاخیر سے پہنچی ہیں.
शालीमार एक्सप्रेस 1 घंटा 40 मिनट लेट रही है। लाहौर से बराह रास्ता फैसलाबाद कराची जाने वाली कराक्रम एक्सप्रेस 2 घंटे लेट रही है। कराची से बराह रास्ता फैसलाबाद लाहौर जाने वाली शाह हुसैन 1 घंटा 50 मिनट लेट रही है। रावलपिंडी से बराह रास्ता कराची जाने वाली पाकिस्तान एक्सप्रेस 1 घंटा 50 मिनट। रावलपिंडी से बराह रास्ता कराची जाने वाली जो सर सैयद एक्सप्रेस है वो आज 2 घंटे ताखीर का शिकार रही है। और मिलत एक्सप्रेस 2.5 घंटे लेट रही है। लाहौर जाने वाली गौरी एक्सप्रेस जो सुबह के औकात में फैसलाबाद से डायरेक्ट लाहौर रवाना होती है वो 2 घंटे 10 मिनट लेट रही है। पेशावर से बराह रास्ता कराची जाने वाली रहमान बाबा एक्सप्रेस 1 घंटा 30 मिनट लेट रही है। तो उस ट्रेनें जो है वो आज 1.5 घंटा ताखीर का शिकार रही हैं, जिसके बायस मुसाफिरों को जो है वो स्टेशन पर इंतजार की अज़ियत का सामना करना पड़ा। बिल्कुल अवैस, तकरीबन 2 घंटे मोस्ट ट्रेन्स लेट रही हैं। क्या इसके पीछे बारिश रीजन था या कोई और वजूहात भी हैं? आज बिल्कुल पहले रोजाना की बुनियाद पर जो है वो मामूल के मुताबिक 1 घंटा से जायद जो है वो ट्रेन ताखीर का शिकार रहती हैं। वो जो है वो इंतजामी अमूर में सुस्ती की वजह उसको कह लें, यही वजह है जिसकी वजह से ट्रेनों की रवानगी में जो है तखीर हो जाती है स्टेशन से। और अब जो है वो बारिश हुई तो बारिश की वजह से महकमा रेलवे की जो दीगर इंतजामी अमूर हैं, ऑपरेशनल अमूर, वो मुतासर हुए। तो अब औसतन ट्रेनें जो है वो आज 1.5 घंटा तखीर का शिकार रही हैं, गुज़िश्ता रोज 2 घंटे तखीर का शिकार रही हैं। तो महकमा रेलवे को अपने इंतजामी अमूर जो है वो बेहतर करना होंगे। और दूसरी सबसे बड़ी इस वक्त वजह यह है कि ट्रांसपोर्ट जो है वो फैसलाबाद से कराची के लिए ट्रेन की निस्बत जो है वो महंगी है। इस वजह से जो है वो शहरियों की कसीर तादाद की जानिब से महकमा रेलवे ट्रेन सफर के लिए रुख किया गया है स्टेशन का। और स्टेशन पर जो है वो इस वक्त रिकॉर्ड जो है वो रेवेन्यू बढ़ चुका है और मुसाफिरों का रश भी खासा जो है वो स्टेशन पर ज्यादा है। ऐसे में जो है वो महकमा रेलवे का जो सिस्टम है वो भी मुतासर हो रहा है, लोगों को टिकटें खरीदने में मुश्किलात का सामना है। रोजाना की बुनियाद पर जो है वो हर ट्रेन में 1000 से जायद मुसाफिरों की तादाद में जो है वो इजाफा हुआ है। और कम अमला की वजह से मुसाफिरों को जो है वो मुश्किलात का सामना है। अवैस, एक और सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगी फैसिलिटीज के हवाले से। लास्ट टाइम जब हमारी बात हुई थी हमने डिस्कस किया था कि किस तरह से मुसाफिरों को मसाइल का सामना करना पड़ता है एंड फेयर प्राइसेस भी इंक्रीज कर दी गई हैं। ये जरूर बताइएगा कि क्या कहीं पर इम्प्रूवमेंट आई है, और जिस तरह से डिस्कशन हुआ था क्या गवर्नमेंट की तरफ से किसी भी तरह का रिलीफ देने की कोशिश की जा रही है मुसाफिरों को? आज बिल्कुल इस वक्त अगर समझा जाए तो महकमा रेलवे के पास अपना रेवेन्यू बढ़ाने का एक बेहतरीन मौका है। उसकी बड़ी वजह यह है कि ट्रांसपोर्ट के जरिए जो है वो एक शहर से दूसरे शहर माल पहुंचाना और तजारत जो है वो मजीद महंगी हो चुकी है। कसी तादाद में ना सिर्फ मुसाफिर महकमा रेलवे का रुख कर रहे हैं बल्कि जो ट्रेन के जरिए तजारत है, सामान लोग दीगर शहरों को पहुंचाते हैं, वो भी कसी तादाद में जो है वो महकमा रेलवे में इस वक्त बढ़ा हुआ है। 14 ब्रेक वैन हैं रेलवे की जो तकरीबन 30 टन वजन उठा सकती हैं, लेकिन उसके बावजूद रश इतना ज्यादा है कि लोगों की बुकिंग नहीं हो रही सामान एक शहर से दूसरे शहर पहुंचाने के लिए। लोगों को कार्गो सिस्टम में मुश्किलात का सामना है। तो महकमा रेलवे की जानिब से जो है इस वक्त कोई फिलहाल ऐसा जो है वो इकदाम इख्तियार नहीं किया गया जिससे ये देखा जा सके कि मुसाफिरों को कोई रिलीफ मिल रहा है, मुसाफिरों को कुछ सहूलत मिल रही है या ट्रेनें वक्त पर आ रही हैं, या फिर कोई जो है वो ब्रेक वैन में इजाफा किया जाए ताकि बजरिया रेल तजारत करने वालों को फायदा हो। रश इस वक्त बढ़ चुका है जिससे महकमा रेलवे का रेवेन्यू जो है वो गुज़िश्ता 6 माह की निस्बत बढ़ेगा, लेकिन फिलहाल जो है वो कोई इंतजामी अमूर बेहतर नहीं दिखाई दे रहे। अगर इंतजामी अमूर बेहतर महकमा रेलवे इस वक्त करने में कामयाब हो जाता है तो रेलवे का रेवेन्यू बढ़ेगा और महकमा रेलवे जो है वो उसका खसारा कम होगा और ट्रेन सफर दोबारा से जो है वो ट्रेनें अपने पैरों पर खड़ा हो जाए। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अवैस इस अपडेट के लिए। आप लोगों ने सुना कि रेलवेज के हवाले से डिफरेंट इश्यूज अभी भी एग्जिस्ट करते हैं, जहां पर एक तरफ हमारी एक्सपेक्टेशंस और रिक्वायरमेंट्स गवर्नमेंट से काफ़ी ज़्यादा हैं। लाइक आई सेड बिफोर कि गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज़ इस वक्त क्या हैं ये वो खुद ही बता सकते होंगे। आगे बढ़ते हुए हमारी कोशिश है कि कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज़ के हवाले से बात करें। सोशल वेलफेयर की अगर हम बात करते हैं, आई थिंक किसी भी सोसाइटी के लिए, कम्युनिटी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है उन इंडिविजुअल्स की मदद करना या उन इंडिविजुअल्स के लिए चीज़ों को आसान करना जो कि ज़्यादा इफेक्टेड हैं या फिर सर्टन तरह के इश्यूज से
गुजर रहे होते हैं, चाहे वो हम ड्रग अब्यूज़ के हवाले से बात करें या वुमेन वायलेंस के हवाले से बात करें, डिफरेंट और चीज़ें भी हैं जो इस कैटेगरी में शामिल हैं। लेकिन हमारे पहले सेक्शन में हमारी कोशिश होगी कि इन 2 चीज़ों के बारे में बात करें और फैसलाबाद शहर के हवाले से किस तरह से इन चीज़ों को डील किया जा रहा है, जहाँ पर एक तरफ गवर्नमेंट की तरफ से डिफरेंट फंड्स तो एलोकेट किए जाते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम जो इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ हैं उनको निगलेक्ट कर दिया जाता है। चाहे वो हम बात करें उन लोगों की जो कि किसी भी तरह से ड्रग अब्यूज़ में इन्वॉल्व हैं या फिर अब वो रिहैब की तरफ जाना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को वापस बेहतर करना चाहते हैं, या फिर हम ख़वातीन की बात करें जो कि स्पेशली किसी भी तरह की, चाहे वो अब्यूज़िव मैरिजेस की हम बात करते हैं या फिर अब्यूज़िव हाउस होल्ड्स की बात करते हैं, किसी भी तरह से अंडर थ्रेट हैं, उनकी मदद के हवाले से जिस तरह से सेंटर्स बनाने चाहिए, क्या वो तामीर किए जा रहे हैं, क्या सूरत हाल है, गवर्नमेंट के हवाले से किस तरह की फंडिंग एलोकेट की जा रही है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ 2 बहुत ही खास मेहमान इस डिस्कशन के लिए मौजूद हैं। मैं आपका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। सबसे पहले तो हमारे साथ इमरान असलम मौजूद है, हमारे रिपोर्टर हैं। आपको वेलकम करते हैं शो में। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान हमें ज्वाइन करने के लिए। इसी के साथ मुजम्मिल यार साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं जो कि डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल फैसलाबाद है। आपको वेलकम करते हैं शो में। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो में आने के लिए, हमारे इस डिस्कशन में हमारा साथ देने के लिए। वुमेन वायलेंस सेंटर के हवाले से बातचीत शुरू करते हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एक तो ख़वातीन जो कि किसी भी तरह से वायलेंस का शिकार हो रही हैं या ख़दशा है कि हो सकती हैं, उनका प्रोटेक्शन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और मैं सिर्फ ख़वातीन की बात नहीं करूँगी, बल्कि जितने भी टारगेटेड हो सकते हैं या एट रिस्क लोग हैं हमारी सोसाइटी में, उन सब के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर हम सिर्फ वुमेन वायलेंस सेंटर की बात करते हैं, क्या सूरत हाल है इमरान, और क्या इसके हवाले से कोई काम किया जा रहा है? जी देखें, फैसलाबाद में जो है वो बढ़ते हुए ख़वातीन पर तशद्दुद के वाक़यात, उसकी रोकथाम के लिए फैसलाबाद में वुमेन वायलेंस सेंटर के क़याम के हवाले से एक असम्बली तैयार की गई थी कि फैसलाबाद में वुमेन वायलेंस सेंटर की तमीर का मनसूबा यहाँ पे शुरू किया जाना था। अनफॉर्चुनेटली वो जो है वो अभी रास्ते में है, असम्बली मंजूर ना हो सकी और CM को भी इरसाल की जा चुकी थी। सेकेंडली बात करें कि ये तमाम जो डोमेन्स हैं वो वुमेन डेवलपमेंट और वुमेन जो पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी और सोशल वेलफेयर, इन तमाम जो हमारे सोशल जो है सरकारी इदारे हैं, इनके मतहत जो है वो वुमेन वायलेंस सेंटर को क़याम अमल वज़ीर लाना था। और इसकी एक जो डोमेन है वो दारुल अमान है। ख़वातीन, ऐसी ख़वातीन जो लावारस हो जाती हैं, जो घर से जिनको बढ़ते हुए वाक़यात तशद्दुद के होते हैं या डिवोर्स मैरिज जो भी है, वो उनको रिपोर्ट किया जाता है दारुल अमान में। तो दारुल अमान में समझता हूँ फैसलाबाद के लिए नाकाफ़ी है, और जो है इस वक्त उसकी भी जो है वो सूरत हाल वो गंभीर हो चुकी है। वहाँ पर लैक ऑफ फैसिलिटीज़ का फुकदान है, उसके साथ साथ वहाँ पर बिल्डिंग्स जो है अभी तक नकारा हो चुकी हैं। फैसलाबाद में वुमेन वायलेंस सेंटर का क़याम जो है वो इस वक्त अशद ज़रूरत है। अगर हम लास्ट 3 से 4 माह की बात करें तो फैसलाबाद में सबसे ज़्यादा ख़वातीन पर तशद्दुद के वाक़यात हुए हैं, और ख़वातीन जो है वो घर से जो है वो ख़ुद को जो है उन्होंने रिलीज़ भी किया है, क्योंकि वो इस माहौल में नहीं रहना चाहते। इसमें हमारे नफ्सियात जो दीगर वक्तन जो है उनको कंसल्टेंसी करते रहते हैं। लेकिन जहाँ पर सरकारी सतह पर बात करें तो फैसलाबाद सोशल वेलफेयर जो है वुमेन वायलेंस सेंटर की तमीर को लेके अभी इस हद तक संजीदा नहीं है कि यहाँ पर वुमेन वायलेंस सेंटर की तमीर का मनसूबा जो है वो बनाना चाहिए था। हमारे साथ डायरेक्टर साहब मौजूद हैं, ये बेहतर बता सकते हैं क्यों वायलेंस सेंटर की तमीर का मनसूबा नहीं बनाया गया, और ऐसे ही दारुल अमान ख़वातीन में क्यों वो फैसिलिटी नहीं हैं। यहाँ पर रहायशों का मनसूबा है, एक ही कमरा चाहते हैं, मुतअद्दिद ख़वातीन वहाँ पर रहाइश पजीर हैं, क्या इनके लिए इनको फ़ंड्स नहीं मिलते, क्या ये ADP स्कीम में वो शामिल नहीं करते? तो ये डायरेक्टर साहब बेहतर ब्रीफ कर सकते हैं कि क्यों, क्या वजह है? बिल्कुल, आपसे आई थिंक बेहतर तरीके से हम इस पर ब्रीफिंग ले सकें कि क्या वजह है इस सेल के ना बनने की। थैंक यू आयशा। देखें, ये ना जो वायलेंस अगेंस्ट वुमेन है ये बड़ा हिस्टोरिक है, और ये हर सोसाइटी में, हर जो आपका स्टार्टा है उसमें किसी न किसी सूरत में पाया जा रहा है। कहीं पे फिजिकल है तो कहीं पे इकोनॉमिक है, और अगर ये दोनों नहीं है तो वहाँ पर साइकोलॉजिकल है। तो जिस तरह इमरान बता रहे थे कि फैसलाबाद में दारुल अमान जो है उसकी हालत इतनी अच्छी नहीं है, तो हमने इसको बड़ा पहले देख लिया था, और लास्ट ईयर हमने इसकी ADP डाली और वो अप्रूव्ड है, और इस साल उस पर काम हो रहा है। तो हम दारुल अमान की बिल्डिंग जो है वो सिरे से नहीं बना रहे हैं, और वो बड़ी डेडिकेटेड और पर्पसफुल बिल्डिंग है। मतलब जो कैपेसिटी हमारी 50 की थी, हमने उसको इन्हांस किया और उसको हम 100 तक लेके गए,
اور اس میں دیکھیں سائیکولوجیکل سروسز کے لیے ہمارے پاس پراپر مطلب ڈیڈیکیٹڈ روم نہیں تھا، سٹاف نہیں تھا، اس کا گیجٹس نہیں تھے، اس کا ایڈیکیٹ جو میٹیریل سامان ہوتا ہے وہ نہیں تھا. ابھی جب ہم نے اے ڈی پی نئی اپروو کی تو اس میں وہ ساری چیزیں موجود ہیں. بالکل. اینڈ آف کورس میں چاہتی ہوں کہ ہم آرام سے اس بارے میں بات کر سکیں، لیکن بریک کا وقت ہو رہا ہے تو بالکل چھوٹا سا بریک لیں گے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو یہیں سے آگے بڑھیں گے. پھر میں جوئی کا ہمارے ساتھ رہوں. ویلکم بیک. سیریز 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے آج ہم ڈفرینٹ ایشوز پہ بات کر رہے ہیں، لیکن اسپیشلی ویلفیئر کے حوالے سے. اینڈ ہماری کوشش تھی کہ ہائی لائٹ کریں وومن وائلنس اور کس طرح سے اس کو ٹیکل کرنے کے لیے ڈفرینٹ اقدامات کیے جا رہے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے، اداروں کی طرف سے. اینڈ وومن وائلنس سینٹر جو کہ فیصل آباد شہر میں بننا تھا وہ ابھی تک نہیں تعمیر ہوا ہے. انفیکٹ کب تک یہ پاسبل ہو پائے گا اس پر بھی بات کریں گے. کچھ نمبرز جو میں اگر شیئر کرتی چلوں، اگر ہم صرف پاکستان کی بات کرتے ہیں تو پچھلے سال 2021 میں 52,370 کیسز رجسٹر ہوئے تھے، جس میں سے صرف اور صرف 8,000 کیسز پر رپورٹ کیا گیا تھا ایون میڈیا کے اندر. اور آف کورس جب ہم بات کرتے ہیں وومن وائلنس کی تو جتنا یہ پریویلنٹ ہے اور جتنا ایگزسٹ کرتا ہے اتنا ہائی لائٹ نہیں ہوتا اور نہیں ہو پاتا. اور ضروری ہے کہ فوکس کیا جائے ان مسائل کو سالو کرنے پر. اور جتنی بھی خواتین کسی بھی طرح سے تھریٹنڈ ہیں، چاہے وہ ہاؤس ہولڈس کے حوالے سے فزیکل یا مینٹل وائلنس سفر کر رہی ہیں، مینٹل ابیوز سفر کر رہی ہیں، ان کے لیے پوری طرح سے ہر طرح کی وہ فیسلٹی اویلیبل ہو، ریسورسز اویلیبل ہوں جس سے ان کو پروٹیکٹ کیا جا سکتا ہو. بریک میں جانے سے پہلے آپ کچھ چیزیں ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے، آپ وہیں سے کنٹینیو کر سکتے ہیں. تھینک یو. دیکھیں آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ جو وائلنس ہے یہ ایک چینجنگ فینومینا ہے ہر سوسائٹی میں. اب وائلنس سے ریہیبلیٹیشن کا جو سفر ہے وہ چاہے تھوڑا لمبا ہے، لیکن اس میں ڈھیر ساری جو ہے نا ویریشنز ہیں ہر سوسائٹی میں. پہلے میں اس کو آپ کو کلیریفائی کر دوں کہ جو دارالامان فیصل آباد ہے وہ انڈر کنسٹرکشن ہے اور ہوپ فلی اسی جو مالی سال ہے اس میں وہ کمپلیٹ ہو جائے. کوئی 40 ملین کی اسکیم ہے تو انشاءاللہ وہ نا کمپلیٹ ہو جائے گی. دوسرا آپ ہماری ہیں کہ مطلب کہ کس طریقے سے خواتین جو ہیں وہ ابیوسو لائف گزار رہی ہیں یا ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے ہم کام کر سکتے ہیں. یہ جو شیلٹر ہے یا دارالامان ہے یا اس کو پروٹیکشن آپ کہیں، جب یہ کانسیپٹ ایوالو ہوا 2005 میں، یہ کوئی نیا کانسیپٹ نہیں، نہ ہمارے معاشرے میں نہ ہی دنیا میں. اب دیکھیں 1928 تک تو خاتون کو ولنریبل پاپولیشن سمجھتے تھے، بچوں کو اور خواتین کو، جنگوں میں اور عام حالات میں بھی، کہ ان کو ووٹ ڈالنے کا حق نہیں تھا. تو یہ ایک ایولیوشنری پروسیس ہے کہ خواتین کے رائٹس کی، ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے جتنی بھی گورنمنٹس ہیں وہ کام کر رہی ہیں. پاکستان تو انٹرنیشنلی بڑا اچھی جگہ پہ ہے کہ اتنے اس سگنیٹری ہے جو کنونشنز ہیں یا ویمن رائٹس کے جتنے لاز ہیں انٹرنیشنل، تو اس میں بڑا اپنا ایکٹیو رول پلے کر رہا ہے. اور جو دارالامان تھا وہ ٹیپیکل تھا کہ ایک خاتون جب گھر سے نکلتی تھی، اور ایک خاتون کی آخری حد ہے جب وہ گھر سے نکلتی ہے وہ تشدد کو برداشت کرتے، اس کو پتا ہے کہ جب میں گھر سے نکلوں گی تو مجھے گھر میں واپس میرا معاشرہ یا میرا گھر والا دوبارہ انٹر نہیں ہونے دے گا. مطلب اب سمجھ لیں کہ اس کا اپنی ہیلپ سیک کرنا اس معاشرے سے، قانون کے اداروں سے، وہ اس معاشرے میں آخری سٹیپ ہے. کیونکہ جب وہ نکلتی ہے، دارالامان آتی ہے، پولیس کے پاس جاتی ہے، عدالت کے پاس جاتی ہے، تو وہ معاشرہ، وہ بھائی، وہ اس کا ہسبینڈ، وہ باپ، اس کو واپس اس جو جس شرازے سے وہ نکلی ہے وہ واپس ایکسیپٹ نہیں کرتا. تو یہ مشکل ٹاسک ہے کہ آپ دونوں سائیڈوں کو جو ہے ان کی کاؤنسلنگ کر سکیں اور آپ کی سوسائٹی کا جو اوور آل ایک سوشل فیبرک ہے اس کو ڈسٹارٹ نہ ہونے دیں. ٹپیکلی ہم کہتے ہیں کہ دارالامان میں وہ خواتین آتی ہیں جو انہوں نے شادی مرضی کی کرنی ہوتی ہے اور وہ گھر والے ان کی مرضی شادی نہیں کر رہے ہوتے، اس لیے وہ بھاگ کے جاتی ہیں اور عدالت ان کو دارالامان میں اسٹے کرواتی ہے. مین وائل ان کے معاملات طے ہوتے ہیں اور شادی ہوتی ہے. یہ بالکل قطعاً ایسے نہیں. اگر آپ پورا ڈاٹا لیں دارالامان کا تو 90% خواتین ایسی ہیں جو بچوں کے ساتھ آتی ہیں.
جن کے پاس 2-2 3-3 بچے ہیں اور بچوں کے ساتھ وہ ایک مائزریبل یا ابیوسو لائف گزار رہی ہے، اور وہ ان بچوں کے حقوق کے لیے اور اپنے حق کے لیے پتہ نہیں کتنے عرصے سے لڑ رہی ہوں گی، اور جب ان کی بات مانی یا سنی نہیں جا رہی تھی تو پھر وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے پاس آتی ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں حق دیں۔ اب پرنسپلی یا آئیڈیلی تو یہی ہوتا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم فیملی کو بلاتے ہیں اور ان کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے، اور کاؤنسلنگ جو ہے وہ 1 دن میں 2 دن میں نہیں طے پا سکتی، وہ 6 ماہ لگتے ہیں کہ 1 سال لگتا ہے، اور پھر کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ فیملی کو ری یونائٹ کریں اور ان کو جو ان کے ایشوز ہیں ریزالو کریں۔ پہلے انڈیویجول سیشن ہوتے ہیں، پھر کپل کو ان کو دونوں کو بٹھا کے ان کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے، پھر آپ نوٹیبلز کو بلواتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں جو ان کے فیملی میں ایشوز ہیں یا ڈسپیوٹ ہیں، جو ساس بہو والی لڑائی ہے، وہ کہاں پہ کتنی، ڈھیر سارے تو ایشو ایسے ہوتے ہیں جو آپ میاں بیوی کو بٹھا دیں اکیلے تو ان کے ریزالو ہو سکتے ہیں ہمارے معاشرے میں، مطلب یہ ایک بڑا سیٹ پیٹرن ہے۔ تو یہ جو دارالامان ہیں جب 2005 میں اسٹیبلش ہوئے پنجاب میں، تو یہ سمپلی شیلٹر دیتے تھے۔ آج آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ آج آپ میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ آپ بات کرتے ہیں کہ آپ ان کی عزت نفس کا کتنا خیال رکھ رہے ہیں، جو ان کو فوڈ پرووائڈ کر رہے ہیں وہ نیوٹرنٹ ہے، وہ اتنا مطلب ہیلدی ہے کہ بیلنس ڈائٹ ہے جو آپ پرووائڈ کر رہے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ آپ کا ان کے لیے ریہیبلیٹیو پلان کیا ہے۔ پہلے تو ہم شیلٹر پرووائڈ کر رہے تھے، جو اس کی انیشل جو عمران بتا رہے ہیں، انیشل جو اس کی ضرورت تھی وہ شیلٹر تھی، اب ہم اس سے بہت آگے نکل گئے۔ اب جو خاتون ہمارے پاس آتی ہے سب سے پہلے ہم اس کی سائیکو سوشل اسیسمنٹ کرتے ہیں اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم اس کو ریہیبلیٹیشن پلان کیا دے سکتے ہیں، اور اس پلان کو بنا کے ایک سائیکالوجسٹ بیٹھتی ہے، اس پہ اچھا خاصا اس کو اسٹڈی کرتی ہے، اس کیس کو پریپیئر کرتی ہے، اور پھر اس کا ریہیبلیٹیشن پلان بنا کے اس کی فردر پروسیڈنگ شروع کی جاتی ہے، اور پھر ہم جو ہے ہماری جو معزز عدالت ہے اس کو انفارم کرتے ہیں کہ اس کی بیک گراؤنڈ یہ تھی، یہ لڑکے کیوں آئی ہے، اس کے بچوں کا ایشو یہ ہے، اس کی بچوں کی اسکولنگ جو ہے وہ متاثر ہو رہی ہے۔ تو اب ہم اس کو ٹیپیکل سہولت نہیں ہے جس کو ہم کہتے ہیں یہ دارالامان ہے، یہاں پہ خواتین اس لیے آتی ہیں کہ ان کو مارا پیٹا گیا ہے وہ گھر سے، اب الحمدللہ ہم اس کو ریہیبلیٹیشن پلان دیتے ہیں۔ اچھا، بریک میں جانے سے پہلے آپ بات کر رہے تھے کیپیسٹی کے حوالے سے، فیصل آباد شہر کی اگر ہم صرف بات کرتے ہیں، ضرور بتائیے گا کتنی خواتین وہاں پر رہ سکتی ہیں، کس طرح کی سہولیات ان کے لیے موجود ہیں؟ میں آپ کو بتاؤں کہ فیصل آباد میں ہماری 50 کیپیسٹی کا دارالامان ہے، اس کے ساتھ ان کے بچوں کی سہولت موجود ہے، اور نہ صرف اب دیکھیں ان کو نہ صرف ہم فوڈ پرووائڈ کرتے ہیں، ان کے لیے ہم نے ریلیجیس ٹیچر، ووکیشنل ٹیچر اور سائیکالوجسٹ، وارڈن اور پورا ایک انفراسٹرکچر جو ہے نا وہ انسٹیٹیوشنل کیئر کا ڈیولپ کیا ہوا ہے۔ وہ کیا کرتا ہے کہ ان کو مذہبی تعلیم دی جاتی ہے، اگر جتنا عرصہ وہ وہاں پہ رہ رہی ہے 3 ماہ یا 6 ماہ، تو ہم ان کو وہ ووکیشنل ٹریننگ جو ہے نا اس میں انوالو کرتے ہیں کہ اگر وہ اکنامکلی ڈیپینڈنٹ ہے کسی پہ اور وہ چاہتی ہے کہ میں باہر نکلوں اور میں اکانومیکلی انڈیپینڈنٹ ہو سکوں اور میں اپنے پاؤں پہ خود کھڑی ہو سکوں، تو ہم کیا کرتے ہیں اس کو اس قابل کر دیتے ہیں کہ دارالامان سے باہر نکلے تو اس کے پاس اپنا اسکل ہو، اور اسکل سے تو آپ کو پتا ہے وہ کہیں سروائیو نہیں کر پائے گی نا، تو پھر ہم جو ڈفرینٹ ڈونر ہیں، ایجنسی ہیں، اخوت ہے، ہمارا بیت المال ہے، تو اس کے ساتھ لنک کرتے کہ وہاں پہ جائے، اگر گھر میں بیٹھ کے اسٹیچنگ کرنا چاہتی ہے، یہ بیوٹی پارلر بنانا چاہتی ہے، یہ انٹرپرینور بننا چاہتی ہے، تو اب ہم اس پہ مطلب اس کو کام کرتے ہیں اور اس سمت پہ لے کے جاتے ہیں کہ وہ خاتون واپس جائے تو اس کا مطلب اپنے معاشرے میں جب ریہیب ہو تو اس کی ریزیلینس کے لیے یا اپنی معاشرے میں واپس اپنی جگہ بنانے کے لیے پراپر اس کے پاس سسٹم موجود ہو۔ تو مطلب وہ ٹیپیکل سہولت نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ ہم کھانا دے دیتے ہیں اور جیل نما ایک دفتر ہوگا تو خاتون کو پکڑیں گے تو اس کو اندر دھکیل دیں گے تو وہ وہیں پہ رہتی رہے گی اور اس کو صبح شام دوپہر جس طرح جیلوں میں ہوتا ہے وہ ویسے نہیں ہے۔ ان کا پورا ایک ٹائم ٹیبل ہے کہ ان کی ریکریشنل ایکٹیویٹیز ہیں، اندر جم موجود ہے، سائیکالوجسٹ موجود ہے، وارڈن 24/7 ہے، جو ان کے چھوٹے چھوٹے ان کے بچے ہیں، بچوں کے لیے دودھ کا انتظام ہے، فروٹ کا انتظام ہے، اور اس کے پورے پراپر SOPs ہیں کہ بچے کو یہ ڈائٹ چاہیے، اس کی چارٹ میں یہ آج مینیو ہے، اور خاتون کو یہ ہے، لیکٹیٹنگ مدر کے لیے کیا ہے، اور اگر ہمارے پاس کوئی پریگننٹ خاتون ہے تو اس کے لیے فوڈ چارٹ کیا ہے۔ تو مطلب آپ دیکھیں کہ یہ ڈفرینٹ خواتین کی نیڈز کے حوالے سے، عمران آپ بھی ضرور اس پہ کامنٹ کیجیے گا، کتنی آپ کے خیال میں یہ افیکٹو ہے؟ اگر ہم بات کریں صرف فیصل آباد شہر کو لے کر، کتنی خواتین اس سے فائدہ اٹھا سک رہی ہیں اس وقت، اور آگے چلتے ہوئے کس طرح سے چیزیں بہتر ہوں گی؟ دیکھیں جیسے ڈائریکٹر صاحب نے بتایا، اس میں تھوڑا سا اختلاف کروں گا آپ سے۔
ابھی جو کرنٹلی سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر کیپیسٹی خواتین کو دور کی بات رکھیں، یہاں پر جو عملہ ہے، وارڈنز ہیں، ہمیں متعدد بار مراسلے آتے ہیں کہ ہماری جو بلڈنگ ہے جہاں پر وارڈنز رہتی ہیں آپ کی، جہاں پر آپ کا عملہ رہتا ہے، وہ کہتی ہے کہ آج کل تو مونسون بارشوں کا موسم ہے، وہاں سے تو بارش کا پانی ٹپک رہا ہے، تو جو باہر سے خواتین آ رہی ہیں آپ اس کو کس حد تک دے سکتے ہیں کہ ہم اس کو ریہیبلیٹیشن کر رہے ہیں. جہاں تک آپ نے بات کی کہ وہاں پر ان کو سائیکالوجی کنسلٹنٹ ہے، تو سائیکالوجی کنسلٹنٹس کا بھی وہاں پر فقدان ہے، اور جو آپ نے کھانے کی بات کی وہ مینیو کا بھی فقدان ہے وہاں پر. ہم کیونکہ متعدد بار وزٹ کر چکے ہیں، اور یہاں تک آپ نے کہا کہ کیپیسٹی کی بات، تو فیصلہ آباد میں فاطمہ 50 متعدد بار ایسی خواتین ہیں جو دارالامان کو رپورٹ کرنا چاہتی ہیں، لیکن دارالامان نے ان کو کرائیٹیریا کچھ بتاتے ان کو کہا کہ ہمارے پاس سپیس نہیں ہے. یہ ڈاکٹر صاحب آپ کو آف دی ریکارڈ ساری چیزیں بتا رہے ہیں کہ آپ کے جو عملے کی جانب سے لیک آف جو کیپیسٹی کے باعث فیصلہ آباد کی ایسی خواتین ہیں، ریشو بڑھ رہی ہے 3-4 ماہ کے دوران، پاورٹی بڑھ رہی ہے، اس میں ایسی خواتین ہیں جن کے ہسبینڈ ڈرگ ابیوز میں ملوث ہیں، وہ خود کو شیلٹر دینا چاہ رہی ہیں. تو فیصلہ آباد دارالامان نے خواتین کو شیلٹر ہی نہ دے سکا تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں جی کیپیسٹی ہے وہاں پر یہ وینیو ہے. تو دارالامان میں میرے خیال میں جو آئندہ چند سال ہیں، ہم تو چاہ رہے ہیں کہ فیصلہ آباد شہر میں بہتری آئے، لیکن انفارچونیٹلی وہاں پر جو کیپیسٹی کم ہے، وارڈنز کی جو تعداد ہے وہ کم ہے. سب سے بڑی جو بلڈنگز ان کی ڈینجرس ڈکلیئر ہے بلڈنگ ڈپارٹمنٹ نے کی ہوئی ہے، تو وہ بھی اس پہ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ عمل درآمد کروا رہے ہیں. تو فیصلہ آباد میں خواتین کے لیے ایک دارالامان اگر ہونا چاہیے تو اس کو ایکسپینشن کرنا چاہیے، وسیع کرنا چاہیے، اس میں جو کمروں کی تعداد ہے اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر کنسلٹنٹس ہائر کرنے چاہیے، الگ سے کرنا چاہیے. ابھی جو یہ کنسٹرکشن چیزیں کر رہے ہیں وہ ایک ہی کمرے میں تمام خواتین کو رکھا گیا ہے، جو ایک آپ بھی سمجھتے ہیں کہ جو سوشل ویلفیئر لا کے جو ہے وہ بالکل اگینسٹ ہے کہ کتنی خواتین کی کیپیسٹی ہونی چاہیے. تو آپ سے پہلے بھی متعدد بار یہ آگاہی دے چاہ چکے ہیں کہ 50 اور 100 کیپیسٹی اٹس اینف نہیں ہے یہ فیصلہ آباد کے لیے، اس کیپیسٹی کو بڑھانا چاہیے. جو مین مقصد ہے دارالامان کا، اس کو شیلٹر پرووائڈ کرنا. خواتین کو لگے نا کہ اگر وہ کہیں سے آئی ہیں شیلٹر پرووائڈ کرنے کے لیے، وہ تمام تر جو بیہیویئر ہے جو ان کو پیچھے چھوڑ کے ہیں وہی جو دارالامان میں ملے، تو یہ میرے خیال سے ان کے لیے سوٹیبل نہیں ہے. سوشل ویلفیئر کو ایسی اس چیز میں ایڈ کرتا جاؤں، خواتین کے مابین ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے. یہ فیصلہ آباد میں خواتین کا دارالامان جو ان کو بالکل کنجسٹ سا رکھا ہوا ہے، کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی، ان کا مائنڈ جو ہے وہ بلو نہیں کر پاتا. تو ان کو ایسی ٹریننگز کروانی چاہیے، کوئی سیمینار سے انعقاد کروانے چاہیے تاکہ خواتین کو لگے کہ ہم جہاں پر آئے ہیں ان کی جو سٹریس لیول ہے وہ دور ہو رہا ہے، وہ اپنے آپ کو ایک سکل کے طور پر استعمال کر کے کسی بھی شعبے میں اپنے جو ہے وہ بچے ہیں ان کی کفالت کر سکتی ہیں. تو اس چیز کو جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب ایڈ کیا جائے تاکہ خواتین جو ہے وہ اپنی سکلز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ اپنے جتنی بھی سٹریس کو دور کر کے اپنے بچوں کو ٹرین کر سکیں. اور جو دارالامان کا میں سمجھتا ہوں پاکستان اور پنجاب میں جو کریڈٹ یہ جائے گا کہ اگر ایک خاتون شیلٹر ہوم میں دارالامان میں آتی ہے، یہاں پر وہ سکلڈ ہو کے دارالامان کو کوئٹ کر دیتی ہے، یہ کریڈٹ ہے دارالامان کا. دارالامان کا یہ کریڈٹ نہیں کہ خواتین کو لاتا رہے اور اس کو برتا رہے، یہ چیز نہیں ہے. کوئی ایسی خواتین مثالی بنا دے جو کہ موٹیویشنل سٹوری کے سامنے آئے کہ خاتون آئی گھر سے جیسے بھی آئی یہاں پہ موٹیویٹ ہوئی، اس کو سکلڈ میری، اس نے کوئٹ کیا اور اپنا وہ گزر بسر کر رہی ہے. تو میرے خیال میں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں ان چیزوں پہ آنا چاہیے، نہ کہ یہ کہ ہم 50 سے 100 کر دیں گے، 100 سے 150. بالکل. اور اس سے پہلے کہ ہم مزید گفتگو کریں، جب بریک سے آئیں گے تو بہت سارے ڈفرینٹ پوائنٹس کو ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اس سے پہلے بریک لیتے ہیں. کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. سٹی ایٹ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے ہم سوشل ویلفیئر کے حوالے سے بات کر رہے تھے، کون سے ڈفرینٹ ایشوز ہیں جو کہ کرنٹلی ہماری سوسائٹی کو امپیکٹ کر رہے ہیں. ہم نے بات کی وومن وائلنس سینٹر کے حوالے سے جو کہ فیصلہ آباد شہر میں تعمیر نہیں ہو رہا ہے. آف کورس بریک میں جانے سے پہلے یہ بھی ہم نے ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی کہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ان خواتین کی مدد کی جائے جو کہ کسی بھی طرح کا ابیوز فیس کر رہی ہیں، وہ چاہے مینٹل ہو چاہے فزیکل ہو. اینڈ آف کورس اس میں جب آپ خواتین کی بات کرتے ہیں، آئی تھنک ہم ریئلائز نہیں کرتے ہیں کہ وہ ہماری 50% سے زیادہ پاپولیشن کا حصہ ہیں، اور جہاں پر ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کے ایشوز کو نیگلیکٹ کر دیا جائے، جب تک ہم اپنے ان طبقوں کی مدد نہیں کریں گے، ان مائنورٹیز کی مدد نہیں کریں گے جو کہ خطرے میں ہیں،
जो कि डिफरेंट तरह के इश्यूज़ का सामना कर रही हैं, तब तक हमारा मुल्क प्रॉपर तरीके से तरक्की नहीं कर पाएगा और हमारे जो इंडिविजुअल्स हैं वो अपना कंट्रीब्यूशन हमारे मुल्क की तरक्की में अदा नहीं कर पाएंगे। आगे बढ़ते हुए ड्रग अब्यूज़ के हवाले से भी बात कर लेते हैं। जितना थ्रेटनिंग ड्रग अब्यूज़ किसी भी मुल्क के लिए, किसी भी कंट्री की पॉपुलेशन के लिए होता है, शायद ही कोई और चीज़ होती हो। ऑफ कोर्स अगर हम सिर्फ पाकिस्तान की बात करें, यूनाइटेड नेशंस की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 7.6 मिलियन लोग ड्रग अब्यूज़ में मुलविस हैं। अगर इसमें हम बात करते हैं तो 78% मेन हैं, और अगर हम फीमेल्स की बात करते हैं तो इस 7.6 मिलियन में से 22% फीमेल्स हैं। अगर हम बात करें ओवरऑल तो ये पूरी दुनिया में वन ऑफ द हाईएस्ट नंबर्स हैं ड्रग अब्यूज़ को लेकर, और पाकिस्तान इस वक्त बहुत ख़तरे में है ड्रग अब्यूज़ से रिलेटेड इश्यूज़ के हवाले से। जब हम इन इश्यूज़ को रिजॉल्व करने की बात करते हैं तो ना तो ये किसी एक इदारे का काम है, ना सिर्फ गवर्नमेंट का काम है, ये सब यूनाइट होकर हमें एज अ सोसाइटी अपना किरदार अदा करना होगा और इदारों को अपना किरदार अदा करना होगा। इमरान, ज़रूर इस पर बताइएगा, ड्रग अब्यूज़ से रिलेटेड क्या चीज़ें, सिर्फ फैसलाबाद शहर पे अपना फोकस रखते हैं, हमें पता है यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा नंबर्स हैं, क्या सिचुएशन है करंटली और कहाँ पर गवर्नमेंट की फौरी तवज्जो की ज़रूरत है? देखें फातिमा, ड्रग रिहेबिलिटेशन जो है, ड्रग अब्यूज़ बात करते हैं तो हर साल जो है वो इंसदाद मंशियात को तर्क करने की मुहिम होती हैं, सेमिनार्स होते हैं। मेरा ख्याल है ये काफ़ी नहीं है मुहिम और ये सेमिनार्स, इनके लिए सोलर सिचुएशन होना चाहिए कि आपने एक ड्रग इकट्ठी की है, उसको आग लगा दीजिए, हम ड्रग रिहेबिलिटेशन जो ड्रग अब्यूज़ को ख़त्म कर रहे हैं। ऐसा नहीं है। वक्त का तकाजा तो ये है कि जो लोग ड्रग एडिक्टेड हो चुके हैं उनके लिए ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर्स बनाए जाएँ। फैसलाबाद में दिन ब दिन जो है वो ख़वातीन इसमें बढ़ती जा रही हैं, आइस का नशा ले रही हैं, मुख्तलिफ तलीमी अदारों में आइस का नशा बेचा जा रहा है। ख़वातीन, गर्ल्स स्पेशली मैं बात करूंगा, वो आइस का ड्रग्स ले रही हैं। आप समुंदरी रोड पे चले जाएं, केनाल पे चला गए, दोनों तरफ जो है वहाँ पर नशइयों की भरमार है, वो इंजेक्शन ले रहे हैं एक दूसरे से ज़्यादा। वहाँ पर ख़वातीन भी हैं वो ड्रग एडिक्शन में मुब्तला हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि पॉइंटों में पहले पुलिस को करूँगा, जो पुलिस है वो इनके जो नाजायज़ फरोश हैं, जो मंशियात जितनी भी फ़रोख्त कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई से कासिर है। सेकंडली ये बात करूँ कि सोशल वेलफेयर का इसमें कितना किरदार है, तो मैं बताता जाऊँ कि फैसलाबाद में ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर का मंसूबा जो है वो लास्ट गवर्नमेंट में यहाँ पर जो है वो प्रपोज किया गया था कि फैसलाबाद में ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर बनना चाहिए, और उसमें अब जो है वो 20 करोड़ से ज़ायद की लागत आ रही थी। उसके लिए जगह भी फाइनल कर ली कि बिल्डिंग डिपार्टमेंट ने एस्टीमेट भी तैयार कर लिया डीसी के बोर्ड पे। तो जब वो समरी जो एक्स सीएम को पेश की गई तो सीएम को मैं बड़ा वो मुज़ाहिका खाना जो बात है, सीएम ने कहा कि फैसलाबाद में ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर की ज़रूरत नहीं है। तो हमने मुतअद्दिद बार दिखाया कि ये देखें किनार रोड, ये देखें समुद्री रोड, ये तलीमी इदारे देखें, यहाँ पर ज़रूरत है या नहीं है। तो इसमें हमारे पार्लियामेंटेरियंस और सोशल वेलफेयर के जो अफसरान हैं उन्होंने भी चुप साधते हुए जो है इस मामले को वहीं दबा दिया कि कहीं पर यहाँ पे जो है वो सेंटर बन ना जाए। अगर फैसलाबाद में ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर बन जाता तो आप बिलीव करें कि उनकी जो ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर में जो ड्रग एडिक्शन में मुब्तला लोग हैं, ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, उसके साथ साथ जितने भी मर्द हैं, उनको आहिस्ता आहिस्ता ड्रग रिहेबिलिटेट की तरफ लाया जाना था। आहिस्ता आहिस्ता शहर से जो ये ड्रग का जो मकरू जो चेहरा है ये आहिस्ता आहिस्ता हटाया जाना था। सोशल वेलफेयर ने अपना किरदार अदा करते हुए उनकी रिहेबिलिटेट का ज़ुम्मा खुद पे लेना था, और इसमें जो नो डाउट जो है वो हेल्थ डिपार्टमेंट भी इसमें जो है वो एक किरदार अपना अदा करता, लेकिन ये मंसूबा जो है ये सोशल वेलफेयर का था। और फैसलाबाद में इस वक्त दिन ब दिन जो है वो मंशियात के आदि अफराद में इजाफा हो चुका है। ऐसे में ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर की स्कीम को एक्स सीएम की जानब से ड्रॉप करना, तो ये मेरा नहीं ख्याल कि इसमें सोशल वेलफेयर फैसलाबाद ने किस हद तक अपना इंटरेस्ट लेवल शो किया कि वो समरी ही ड्रॉप होगी। बनने का मंसूबा तो दूर की बात, उन्होंने कहा समरी ड्रॉप कर दें, हमें नहीं चाहिए। तो डायरेक्टर साहब ये एक बहुत बड़ा अलमिया है कि हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो सेंटर की स्कीम है वो ड्रॉप होगी है। इसमें उसके बाद आप लोगों ने कितना किरदार अदा किया, क्या उसके साथ साथ मैं ऐड करता जाऊँगा कि विसल ब्लोहर मुहिम भी स्टार्ट की गई थी, और इसके साथ साथ जितनी भी लोगों को रिहेबिलिटेट करना था, क्या दफ्तर में बैठ के ये चीज़ें और ये सेमिनार्स के नोटिफिकेशन करना काफ़ी है, या एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे एक मास्टर प्लान देना कि फैसलाबाद में जनाब ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर बनना चाहिए? एंड ऑफ कोर्स जब हम ड्रग अब्यूज़ की बात करते हैं,
बहुत ही खतरनाक चीज़ है सब इंडिविजुअल्स के लिए। लेकिन जिस तरह इमरान भी आई थिंक उसी तरफ इशारा कर रहे थे, आप बता ही दें कि आखिर क्या किया जा रहा है और क्यों इन प्रोजेक्ट्स को शुरू नहीं किया जा रहा। मैं फातिमा पॉलिटिकल कमेंट्री नहीं करूंगा, मैं प्रोसीड करूं ड्रग डिप्रेशन तो मैं थोड़ा दारुल अमान का आधे मिनट के लिए। दारुल अमान की बिल्डिंग डेंजरस डिक्लेयर्ड नहीं है, ठीक है, वो नई बिल्डिंग बन रही है और पहला कमेंट। दूसरा ये है कि अगर हमने एक रूम में ज्यादा लोगों को रखा हुआ है तो मीनिंग देयर बाई कि हम नई बिल्डिंग बना रहे हैं। उसके दो ही रास्ते थे, एक तो हम आपके फैसलाबाद की दारुल अमान बिल्कुल बंद कर देते और नया बिल्डिंग बना लेते, और जब बन जाता 2 साल में या साल में तो फिर हम कहते हैं कि हम इसको रिज्यूम करते हैं सबसे। हमने क्या किया कि इतने माइजरेबल कंडीशन में या मुश्किल सूरत हाल में हमने दारुल अमान को बंद नहीं किया, हमने उसकी कैपेसिटी को अपनी जो एडमन ब्लॉक था हमने शिफ्ट कर दिया। लेकिन क्या वो कैपेसिटी इनफ है फैसलाबाद शहर के? मैं करता हूं आपको, लेकिन हमने एडमन ब्लॉक से हम बाहर निकल के बैठ गए और हमने खवातीन को कहा, क्योंकि हमारे पास सारे जो जितने भी केसेस आते हैं ना खवातीन, वो कोर्ट रिफर्ड केसेस हैं। हम खुद नहीं मतलब रेस्क्यू करते या खातून को अप्रोच करते या हमें हमारे पास कोई मैकेनिज्म। अगर हम ड्रग अब्यूज के हवाले से बात कर लें तो उस पर मैं उस पर आता हूँ। देखिए सोशल वेलफेयर का जो मैंडेट है ना बुनियादी तौर पे वो सॉफ्ट कंपोनेंट है। सॉफ्ट कंपोनेंट क्या अवेयरनेस है, जो इमरान बात कर रहे हैं ना कि मतलब सेमिनार करवाना और इस पे बात करना। देखिए आप यहाँ पे हम तीनों लोग बैठे हैं ना, किस लिए बैठे हैं? हम अवेयरनेस पे बात कर रहे हैं। आपका एक वर्ड पूरे फैसलाबाद को अवेयरनेस तो जनरेट कर देंगे, लेकिन उन लोगों का क्या जो कि ऑलरेडी ड्रग अब्यूज में। मैं बताता हूँ, देखिए ना ड्रग एब्यूज जरूर बनना चाहिए, बनेगा, ठीक है, लेकिन इस बात को टोटली निगेट कर देना कि अवेयरनेस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अवेयरनेस के बगैर तो आप आगे चल नहीं सकते। क्यों नहीं होनी चाहिए? अच्छा अब मैं आता हूँ, जो इमरान बता रहे थे ना कि हमारी एडीपी लास्ट ईयर जो है ना वो अप्रूव हुई और फिर आगे एग्जीक्यूटिव ने हमने उसकी 2 वजह थी। अब हमारे पास कुछ ही मिनट बाकी हैं तो मैं चाहूंगी अगर आप ब्रीफली देखिए ड्रग के 2 एस्पेक्ट है, एक उसका ट्रीटमेंट है और उसकी रिहेबिलिटेशन है। ट्रीटमेंट में उसकी हम डिटॉक्सिफिकेशन करते हैं और रिहेबिलिटेशन में हम क्या करते हैं, स्किल सिखाते हैं या कम्युनिटी के साथ उसको इंगेज करते हैं। अब जो ट्रीटमेंट और उसकी डिटॉक्सिफिकेशन है ना, ये मैंडेट हेल्थ डिपार्टमेंट का है। सीएम ने तुक्के से नहीं उसको रिजेक्ट किया। सीएम ने कहा कि आप अपनी बाउंड्री लाइन डिफाइन करें कि ट्रीटमेंट कौन करेगा और ट्रीटमेंट के बाद अगला जो स्टेप होगा वो उसको कौन रिहेबिलिटेशन तक छोड़ेगा। तो ये कोर्ट में केस चल रहा था उस वक्त, सुप्रीम कोर्ट ने इसका सो मोटो लिया हुआ था। अभी ये वो कंक्लूड हो जाएगा केसीसी मंथ या अगले मंथ, तो हम उसी स्कीम को दोबारा रिज्यूम करेंगे। बिल्कुल जी, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं आज हमारे लिए वक्त निकालने के लिए, और आई विश कि हमारे पास और वक्त होता इस मौजू पर बात करने के लिए। और उम्मीद यही होगी कि इदारों की तरफ से अपनी जिम्मेदारी को भरपूर तरीके से निभाया जाए और एज शहरी हम अपनी जिम्मेदारी को भी समझें और उसको पूरी करने की कोशिश करें। यहाँ पर छोटा सा ब्रेक लेंगे, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक सिटी एट 10 में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले हमारा आज का पहला सेक्शन वुमेन वायलेंस के हवाले से एंड ऑफ कोर्स ड्रग अब्यूज के हवाले से था एंड किस तरह से इन प्रॉब्लम्स को टैकल करने की कोशिश की जा रही है। आगे बढ़ते हुए हमारी कोशिश होगी कि मोटरवेज के हवाले से बात करें। आपको पता है कि पाकिस्तान में अगर हम बात करते हैं मोटरवे से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट शायद ही कोई और चीज़ हो, और जब हम हमारी डेवलपमेंट की बात करते हैं तो मोटरवेज ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है पाकिस्तान की ओवरऑल डेवलपमेंट में, चाहे वो ट्रैवल के हवाले से आसानियाँ पैदा करना हो, ओवरऑल रोड नेटवर्क्स के हवाले से इंप्रूवमेंट लाना और एक एग्जाम्पल सेट करना हो कि असल में किस तरह से प्लानिंग होनी चाहिए और जो भी लॉज हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन किस तरह से होनी चाहिए। और आज हमारी कोशिश होगी इन्हीं लॉज के हवाले से बात करें, क्या हम जो भी मोटरवे पुलिस की तरफ से इकदाम किए जाते हैं, जो रेगुलेशंस बनाई जाती हैं, क्या हम उनको फॉलो करते हैं, क्या हम अच्छे सिटीजन्स होने का सबूत देते हैं और कहां पर हम अपने आप को बेहतर कर सकते हैं। और अवेयरनेस के हवाले से भी ज़रूर बात करेंगे और हमारी कोशिश होगी आज के शो में कि अवेयरनेस भी जनरेट करें, क्या लॉज हैं और कितनी हद तक आप लोग अवेयर हैं इन चीज़ों से, इसी बारे में बात करेंगे। हमारे बहुत ही टैलेंटेड ऑफिसर्स हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं और एसएसपी साहब हमें ज्वाइन भी करेंगे ऑन एयर और बाकी भी उनकी टीम भी हमारे साथ मौजूद है। और मैं सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ सबसे पहले तो बिकॉज आप लोगों की मेहनत की वजह से हम लोग सेफली ट्रैवल कर पाते हैं। और मुझे पता है कई दफ़ा शहरी बहुत
अच्छी तरह से बिहेव नहीं भी करते हैं, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि आज के शो में इस चीज़ के ऊपर भी बात करने की कोशिश करें। तो जी, प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए हमारे साथ सबसे पहले वकास बेग मौजूद हैं, हमारे क्राइम रिपोर्टर हैं। वकास, आपको वेलकम करते हैं शो में, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए और इतना अच्छा मौजू पिक करने के लिए जो कि हमेशा आवाम की बेहतरी के लिए होता है। इसी के साथ हमारे साथ एसएसपी मोटरवे भी मौजूद हैं, अता मोहम्मद गुज्जर साहब, आपको वेलकम करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए, हमारे शो के लिए, हमारी ऑडियंस के लिए वक्त निकालने के लिए। प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। वकास, सबसे पहले तो बताइएगा कि मोटरवे, हम ट्रैफिक की हमेशा सुबह बात करते हैं और मोटरवेज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और कहाँ तक लॉज एंड रेगुलेशन सिटीजन्स फॉलो करते हैं, और कौन सी, अगर हम अवेयरनेस की बात करते हैं, आपको लगता है क्या लोग अवेयर हैं, आम शहरी अवेयर है कि क्या लॉज हैं मोटरवेज के? बिल्कुल फातिमा, इस हवाले से चूँकि मोटरवे जो है रूटीन में हम जब बात करते हैं तो ट्रैफिक पुलिस की बात कर रहे होते हैं, सिटीज़ एरिया के अंदर जो सूरत हाल है उस पर बात कर रहे होते हैं, लेकिन मोटरवे जो है वो हर पाकिस्तान की ज़िंदगी में एक अहम किरदार अदा करती है, चूँकि बहुत दूर दराज के सफ़र जो हैं वो बाआसानी किए जा सकते हैं, और वो बाआसानी वाले सफ़र जो है उनको महफूज बनाने के लिए मोटरवे पुलिस जो है वो मौजूद है। इसके बाद हम अगर बात करें अवेयरनेस के हवाले से, जैसा आपने कहा, तो मोटरवे पुलिस जिसको सिर्फ मोटरवे पे सर्व करना होता है, ये शहरियों को अवेयरनेस आगाही फ्राहम करने के लिए मोटरवे पुलिस का बाकायदा एजुकेशन विंग जो है ये मुख्तलिफ शहरों के अंदर जाता है, स्कूल और कॉलेजेस के अंदर जाके बच्चों, तलबा, तालिबात को जो है वो मोटरवे के हवाले से, कवानीन के हवाले से अवेयरनेस फ्राहम की जाती है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें तो मोटरवे पुलिस की जानिब से कुछ रूल एंड रेगुलेशन जो है वो अभी नए बनाए गए हैं चंद दिन पहले, जिसके बाद मैं समझता हूं कि मोटरवे का सफ़र जो है वो पहले से ज़्यादा आसान और महफूज हो जाएगा उन अफराद के लिए जो अपनी ज़िंदगी से प्यार करते हैं और मोटरवे पे सफ़र करना चाहते हैं। लेकिन जो मुस्तकिल वायलेटर अफराद हैं उनके लिए अब ये सफ़र जो है खासा मुश्किल कर दिया गया है ट्रैफिक पुलिस की जानिब से, चूँकि बहुत सी सज़ाएँ उनके लिए जो है वो रखी गई हैं। बिल्कुल जी, और मैं चाहूँगी आप भी ज़रूर इस पर कमेंट करें, किस तरह के आपको लगता है इस वक्त अवेयरनेस मौजूद है आवाम के अंदर, और कई दफ़ा क्या आपको शहरी लगता है कि शायद इतने वेल अवेयर नहीं है, या लॉज एंड रेगुलेशंस जिस तरह से आप लोग इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं उनमें वो आपका साथ नहीं देते? शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया और ये एक बड़े अहम मौजू के ऊपर बात करने का मौका दिया। नो डाउट मैडम, हमारे जो शहरियों का जो मोटरवे या ट्रैफिक के जो रूल्स हैं वो उस हवाले से वो नहीं है जो आपको रिमार्क, बट फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह आपने नोट किया होगा जब हमारे लोग मोटरवेज के ऊपर आते हैं तो उनका जो रवैया होता है, उनका जो कंडक्ट होता है वो बड़ा पॉजिटिव होता है और बड़ा बेहतर होता है। तो इसके लिए हम दिन रात मोटरवे पुलिस भी कोशा रहती है। हमने ये मोटरवे पुलिस के अंदर एक मोबाइल एजुकेशन यूनिट कायम किया हुआ है। वो यूनिट मैडम कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, स्कूल्स में जाता है, अड्डों पे जाता है, जाके ड्राइवर को एजुकेट करता है कि जब आपने रोड के ऊपर आना तो आके कैसे बिहेव करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पब्लिक का जो रिस्पांस है वो वेरी पॉजिटिव और बड़ा अच्छा है, और अल्हम्दुलिल्लाह आवाम के रिस्पांस की वजह से मोटरवेज के ऊपर अब एक्सीडेंट की शरह बहुत कम है। बल्कि मेरे M4 की बात करूँगा, अल्हम्दुलिल्लाह इस साल जून जा रहा है, कोई मेजर एक्सीडेंट नहीं है रोड के ऊपर, जो क्राइम कोई नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह लोग सेफली स्मूथली अपने अपने मंजिल की तरफ रवा दवा हैं। और हम रोड के ऊपर लोगों को एजुकेट भी, रोड के ऊपर भी एजुकेट करते हैं। हमने हर एंट्री एग्जिट पॉइंट के ऊपर अपने ऑफिसर खड़े किए हुए हैं, वो जो रोड के ऊपर चढ़ने से पहले ही रोड यूज़र को एजुकेट करते हैं कि रोड के ऊपर आके आपने कैसे बिहेव करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह स्मूथली हर चीज़ चल रही है। बिल्कुल, एंड डिफरेंट कैंपेन्स भी मोटरवे पुलिस की तरफ से की गई हैं रिसेंट टाइम्स में। आई थिंक बेहतर अवेयरनेस होने का ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट रहा है, स्पेशली सोशल मीडिया के हवाले से। अगर मैं बात करूँ, नौजवान हैं जो या जो भी लोग सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, जो कि आज के वक्त में ज़्यादातर लोग करते हैं, तो आई थिंक ये बड़ा एक अच्छी स्ट्रैटेजी है, एक डिफरेंट आउट ऑफ द बॉक्स स्ट्रैटेजी है जो कि पहले आई थिंक नहीं इस्तेमाल की जाती थी। तो इस हवाले से भी ज़रूर बताइए। मैडम, सोशल मीडिया ने भी बड़ा रोल प्ले किया है, नो डाउट। मीडिया ने लोगों को एजुकेट करने में आज ही ये बड़ा जदीद मीडियम एक आ गया है, उसमें से माशाल्लाह खासी इंप्रूवमेंट आई है। और मोटरवे पुलिस भी जो जदीद टेक्निक्स हैं उनको यूज़ करते हुए, हमारा तो मिशन ये किया है कि रोड के ऊपर लोगों को सेफली एंड सेफ्टी के साथ उनको अपना दिल मकसूद पे पहुँचाया जाए, रोड के ऊपर उनको हर तरह की सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह नए रूल्स की आपने बात की मैडम, हमारे नए आईजी जनाब खालिद महमूद साहब ने रिसेंटली एज IGP चार्ज लिया है,
तो उन्होंने आगे हमें 2-3 बातों के ऊपर ज़्यादा फोकस करने का हुक्म दिया है। उन्होंने कहा है कि नो मोर वायलेशन, रोड के ऊपर वायलेशन नहीं होनी चाहिए, अगर कोई करता है तो उसको चेज करके उसको हैवी फाइन करें, उनको लोगों को एजुकेट करें, वायलेशन नहीं होनी चाहिए। दूसरी आपकी वसातत से मैं फैसलाबाद के लोगों को, M4 यूज़ करने वाले लोगों को बताता चलूँ कि अब हमने रोड के ऊपर ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। अब हर गाड़ी हमारे रडार के नीचे है। अगर कोई रोड यूज़र ये समझता है कि यहाँ पुलिस वाले नहीं है, यहाँ मोटरवे पुलिस नहीं है, मैं अपनी मनमानी कर लूँ ना, अब ऐसी बात नहीं है। अब हर गाड़ी हमारे रडार के नीचे है, हमारे कंट्रोल रूम्स बने हुए हैं, वहाँ से हमें हर गाड़ी का पता चलता है कि कौन सी गाड़ी क्या वायलेशन कर रही है। तो हमारे जो कंट्रोल रूम के अंदर जो साहिबान बैठे होते हैं वो फिर हमारी जो रोड के ऊपर गाड़ियाँ होती हैं उनको नोट करवा देते हैं कि ये गाड़ी ने ये वायलेशन की है, तो हम उनके खिलाफ स्टर्न एक्शन कर रहे हैं। दूसरा एक और जो नए IG साहब ने हमें विजन दिया है, हमने मैडम जगह जगह स्पॉटर खड़े कर दिए हैं। वो जो स्पॉटर हैं वो हर आने जाने वाली गाड़ी के ऊपर गहरी नज़र रखते हैं कि ये जो गाड़ी जा रही है ये ओवर स्पीड तो नहीं है, ये गाड़ी के अंदर कोई किसी ने सीट बेल्ट या मोबाइल या जो भी वायलेशन हैं, लेन वायलेशन तो नहीं कर रही। तो आम जो गाड़ी यूज़ करने वाला है उसके ज़हन में ये होता है कि इधर मुझे पुलिस, मोटरवे पुलिस नहीं है, मैं अपनी मनमानी कर लूँ। बट हम उसको मॉनिटर कर रहे होते हैं और हम जो भी वायलेटर है वो उसके खिलाफ हम स्टर्न एक्शन कर रहे हैं। अच्छा, इसके साथ मैं फातिमा ऐड करते चलूँ, जिस तरह गुजर साहब ने बताया कि एक्चुअली कुछ फ़र्क जो है वो मोटरवे पर रोड यूज़र के हवाले से देखने में आया है। जिस तरह स्पॉटर्स तैनात किए गए हैं, लोग वाकई ही खासकर हमारे मोटरवे के पॉइंट्स जहाँ पर ये तसव्वुर करते थे कि अब यहाँ पे मोटरवे पुलिस जो है वो कहीं नज़र नहीं आ रही तो हम अपनी मर्जी कर सकते हैं, अब उनके लिए भी परेशानी हो गई है। जैसे ही वो ये समझते हैं कि मोटरवे पुलिस नहीं है तो उस वक्त उन्हें ड्रोन कैमरा या कोई ना कोई स्पॉटर जो है वो वॉच कर रहा होता है, और अगले मुकाम पे जब उनका चालान होता है तो फिर उनको पता चलता है कि भाई ये चालान जो है हमें नोट किया जा रहा था वायलेशन पे। और स्पॉटर्स के साथ या ड्रोन सर्वेलेंस के साथ जो है एक फ़ायदा ये भी हुआ है कि पहले स्पीड मीटर थे, स्पीड चेक की जाती थी मोटरवे के मुख्तलिफ पॉइंट पे कि ओवर स्पीडिंग तो नहीं की जा रही, लेकिन अब ड्रोन कैमरे की मदद से आपको ये भी दिखाई दे जाएगा कि कोई ड्राइवर मोबाइल तो यूज़ नहीं कर रहा, कोई ड्राइवर जो है वो नींद तो नहीं उसको आ रही, तो उसको भी फौरी तौर पे जो है कैप्चर किया जा सकेगा, क्योंकि ड्रोन जो है बड़ा करीब से हर चीज़ को जो है वो ना सिर्फ सर्व करेगा बल्कि रिपोर्ट भी करेगा उसका बाकायदा। एंड विकास, मैं आपसे ये भी पूछना चाहूँगी कि जब हम चालान की बात करते हैं कि नया सिस्टम भी इंट्रोड्यूस करवाया गया है और हम SSP साहब से भी इस पर ज़रूर इन्फॉर्मेशन लेंगे, लेकिन थोड़ा सा बताइएगा इस हवाले से क्या नया सिस्टम है। और मुझे लगता है हम सब ने सुना हुआ है कि आपके अगर आप किसी भी तरह की वायलेशन करते हैं तो आपके पॉइंट्स काट लिए जाएंगे, जिसके बाद इवेंचुअली अगर आपके इनफ पॉइंट्स कट जाते हैं और वायलेशन हो जाती हैं उसके बाद आपका लाइसेंस भी कैंसिल कर दिया जाएगा। डेफिनेटली ये अभी नया सिस्टम जो मुतारफ करवाया गया नए IG मोटरवे साहब की जानिब से, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जब आपका चालान होगा, पहले चालान होता था, आपने चालान पे किया, जुर्माना पे किया और दोबारा से आप चालान करने की पोजीशन में हैं, फिर चालान करेंगे, फिर जुर्माना होगा। लेकिन अब उस चीज़ को जो है उसकी नफ़ी की जा रही है कि जैसे ही आप चालान करेंगे आपके पॉइंट्स जो हैं वो कटना शुरू हो जाएंगे, और अगर एक ड्राइवर के 20 पॉइंट जो हैं वो 2 साल की मुद्दत के अंदर अंदर हो जाएंगे तो उसका लाइसेंस जो है मनसूख करते हुए उसे ना सिर्फ मोटरवे बल्कि नेशनल हाईवेज पर भी दाखिले से रोक दिया जाएगा। वो दोबारा से अगर सफ़र करेगा मुअत्तल चलान ड्राइविंग लाइसेंस के साथ तो उसके मजीद पॉइंट जो हैं वो भी कटते जाएंगे। इसी तरह मुख्तलिफ चीज़ें रखी गई हैं जिसमें अगर कोई एक्सीडेंट करता है, कोई एक्सीडेंट का बायस बनता है ड्राइवर, तो उसके लाइसेंस से 8 पॉइंट जो हैं वो डिडक्ट कर लिए जाएंगे। इसी तरह ये पॉइंट्स का सिलसिला जो है अब शुरू होगा, तो डेफिनेटली इसके लिए सबसे पहले जो मोटरवे पुलिस ने बड़ा अच्छा काम किया वो ये किया कि पूरे पाकिस्तान से 80 लाख से ज़ायद रोड यूज़र जो ड्राइवर्स हैं उनका डाटा इन्होंने कंपाइल किया और उसको बाकायदा जो है डिजिटलाइज करके, ताकि हर पॉइंट पे मौजूद मोटरवे ऑफिसर के पास वो मुकम्मल डाटा मौजूद हो, ताकि उस हिसाब से पॉइंट जो है वो डिडक्ट किए जा सकें। किसी भी गलती पे चालान भी होगा, जुर्माना भी होगा, लेकिन इसके साथ साथ अब वो पॉइंट जो कटेंगे वो आपको बताएंगे कि आपने आइंदा जो है वो किसी किस्म की वायलेशन नहीं करनी, ताकि मजीद पॉइंट जो है वो कम होंगे तो फिर आप जो है मोटरवे यूज करने से जाते रहेंगे। एंड आई थिंक विकास ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है बिकॉज वी लिव इन अ वेरी डिजिटल वर्ल्ड, तो आई थिंक कैचअप करना बड़ा ज़रूरी है और उसी तरह से आवाम को डील करना भी ज़रूरी है। जिस तरह से ओवरऑल सोसाइटी आगे बढ़ रही है, 80 लाख ड्राइविंग लाइसेंस का डाटा
अब मोटर पुलिस के पास मौजूद है, किस तरह से ये आपके लिए आसानियां पैदा करेगा एंड ओवरऑल मोटरवे पुलिस के लिए कहाँ पर ये बेहतरी लाएगा? मैडम, ये बड़ा अच्छा आपने सवाल किया है। ये डाटा हमारे पास से मौजूद है। जो भी कंप्यूटराइज्ड लाइसेंस है उन सबका डाटा 8 मिलियन का हमारे पास मौजूद है। अब जदीद टेक्नोलॉजी की वजह से चीज़ें मैं समझता हूँ आसान होती जा रही हैं। अब गलगित का भी कोई लाइसेंस है या कराची का बना हुआ है, उसका भी डाटा हमारे पास दस्तयाब है। और ये जो मार्किंग या नंबरिंग शुरू की है मैडम, इसका मैं समझता हूँ कि बहुत फ़ायदा होगा। पहले वकास साहब की बात को मैं थोड़ा सा मज़ीद इसको एक्सटेंड करूँगा कि इससे पहले चलान यहाँ पे हो गया तो बस ख़त्म। अब उनका रिकॉर्ड बाकायदा मेंटेन होना शुरू हो गया है। जो बंदा 10 रिपीटली वायलेशन करता है तो उसको हम वार्निंग इशू कर देते हैं। 10 के बाद जब 20 जब उसके वायलेशन कर देता है तो फिर हम उसको वो कर देते हैं, अपना लाइसेंस सस्पेंड कर देते हैं। तो इससे पहले ये था कि जो अथॉरिटी लाइसेंस बनाती थी वही उसको सस्पेंड करती थी, वही उसको मंसूख करती थी। अब ये जो NHSO में जो वकास साहब ने एक बार इनकी बात कर रहे हैं, कानून में अमेंडमेंट करके मोटरवे पुलिस को SP को ये इख्तियार दे दिया गया है कि वो जो रिपीटली मोटरवे के ऊपर, हाईवेज के ऊपर जो बंदा वायलेशन कर रहा है उसका लाइसेंस ख्वाब कराची से भी बना हुआ है या पंजाब पुलिस ने बनाया, किसी भी अथॉरिटी ने बनाया हुआ है, SP मोटरवे पुलिस के पास ये अथॉरिटी है कि वो उसको सस्पेंड कर दे और उसको मनसूख भी कर सकता है। तो मैं समझता हूँ कि इन कवानीन के आने से रोड के ऊपर माशाल्लाह डिसिप्लिन काफ़ी बेहतर हुआ है, काफ़ी हम लोगों को अवेयरनेस भी दे रहे हैं। हमारा मोटरवे पुलिस का मकसद सिर्फ खाली चलानी करना नहीं होता, हम लोगों को पहले एजुकेट करते हैं और लोगों को ये बताते हैं कि ये जो कवानीन है ये आपकी बेहतरी के लिए हैं, आपके फ़ायदे के लिए। अगर हम इन रूल्स को फॉलो करेंगे मोटरवे के ऊपर रोड यूज़र भी खुद भी ये सेफ रहेंगे और इनकी वजह से दीगर लोगों की ज़िंदगी को भी खतरे में नहीं पड़ेगी। एंड ऑफ कोर्स जब भी हम बात करते हैं हमारे मुल्क की मोटरवेज की बात करें या ओवरऑल बात करें, लेकिन आज हमारा फोकस मोटरवेज के हवाले से होगा। प्रॉपर्टी डैमेज आई थिंक एक बहुत ही अफसोसनाक चीज़ है जो कि की जाती है, और चाहे वो लापरवाही की वजह से हो या किसी और वजह से हो, जो भी चीज़ हमारे मुल्क की प्रॉपर्टी है, असासा है, एसेट है, वो हमारी जिम्मेदारी है कि हम उसको प्रोटेक्ट करें, उसकी रिस्पेक्ट करें। लेकिन कई दफ़ा ऐसा होता है अनफॉर्चुनेटली जहाँ पर ये नहीं किया जाता, और पहले जहाँ पर ये चीज़ें इग्नोर कर दी जाती थी। आई थिंक कि मोटरवे पुलिस की तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है कि अब अगर किसी भी तरह की प्रॉपर्टी को डैमेज किया जाता है तो उसके लिए भी आपको वायलेशन के पॉइंट्स आपके डिडक्ट किए जाएंगे। इस हवाले से भी जरूरत है। यस मैडम, ये जिस तरह आपने फरमाया कि ये जो मोटरवेज हैं, ये जो हाईवेज हैं, ये हमारा नेशनल एसेट्स हैं। मोटरवे बनने से सच्ची बात है कि जो दिनों के फासले थे वो घंटों में सिमट आ गए हैं, जो घंटों के ट्रैवल थे वो मिनटों में आ गए हैं, कनेक्टिविटी बड़ी इजी हो गई है। तो ये गवर्नमेंट ने लोन लेके हमारे लोगों के लिए चीज़ें बनाई हैं। तो इनको सेव करना, इनको प्रोटेक्ट करना, ये ना सिर्फ मोटरवे पुलिस या NHA बल्कि ये हर शहरी की ज़ाती मतलब है, उनकी प्रॉपर्टी है, उनकी कौमी प्रॉपर्टी है, और उसको सेफ रखना, उसको प्रोटेक्ट करना उसकी जिम्मेदारी है। जो लोग इसको डैमेज करते हैं या नुकसान पहुँचाते हैं उनके खिलाफ हम स्टर्न एक्शन करते हैं और उनसे हम जो डैमेज है या जो लॉस उन्होंने किया था वो रिकवर करते हैं। बिल्कुल। वकास, जब ये ड्राइव कर रहे होते हैं आई थिंक अलर्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन जब आप मोटरवे पे अगर आपका एक्सपीरियंस है लंबी जो सफ़र है वो तय करने का, तो आपको आइडिया होगा कि एट सम पॉइंट हम थक जाते हैं, लेकिन जल्दबाजी इतनी होती है कि नहीं, बस पहुंच कर ही हम आराम करेंगे। मोटरवे पुलिस की तरफ से ये भी एक कैंपेन है जहां पर और डिफरेंट तरह के और भी सेफ्टी मेजर्स जिनको अवेयरनेस के तौर पे लोगों को बताया जा रहा है। कितना ज़रूरी है, चाहे वो मोटरवे हो चाहे ओवरऑल हो, ड्राइविंग के वक्त अगर आप थक जाते हैं, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आपको नींद आ रही है, रेस्ट कितना इंपॉर्टेंट है? इस हवाले से फातिमा भी कुछ देर पहले भी मेरी गुजर साहब से बात हो रही थी, तो बड़े अच्छे पॉइंट्स जो हैं वो रेज किए गए कि मोटरवे के ऊपर जो सर्विस एरियाज बनाए गए हैं उनका मकसद सिर्फ एंजॉयमेंट नहीं है, बल्कि उनका मकसद साथ साथ ये भी है कि लंबी ड्राइव करने वाला जो ड्राइवर है वो सर्विस एरिया के करीब आते ही वहाँ पे रेस्ट कर सकता है, वहाँ पे खुद को फ्रेश कर सकता है, वहाँ पे पानी का इंतज़ाम मौजूद है। तो जब कोई भी ड्राइवर खुद को फ्रेश कर लेगा
تو وہ مزید آگے سفر کرنے کے، بہتر سفر کرنے کے قابل ہو. جس طرح آپ نے بھی بات کی کہ اگر آپ ایک پوائنٹ پہ ریسٹ ہی نہیں کر پائے، فیصل آباد سے اسلام آباد کا ایک لمبا سفر کر رہے ہیں، تو اس دوران پھر آپ کو مشکل ہو سکتی ہے، کہیں آپ کو اونگ آ سکتی ہے، کہیں آپ کو جو ہے وہ ضرورت پڑ سکتی ہے کہ آپ گاڑی سائڈ پر روکیں. تو اسی لیے سروس ایریا کے اندر جو ریسٹ پوائنٹ بنائے گئے ہیں وہاں شہری ریسٹ کرتے ہیں، کیونکہ ریسٹ ہی سب سے اہم چیز ہے دوران ڈرائیونگ، کہ آپ لمبے سفر کے دوران بھی خود کو فٹ رکھ سکتے ہیں، فریش رکھ سکتے ہیں، ہوش و حواس کے اندر پوری جو ہے وہ گاڑی چلا سکتے ہیں. آف کورس میں یہ بھی ضرور چاہوں گی کہ جب بھی آپ موٹر وے پہ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، آئی تھنک ڈفرنٹ طرح کی کنسرنس کئی دفعہ ہو سکتی ہیں، اور کس طرح سے ان سچویشنز میں آپ ایکٹ کر سکتے ہیں، کس طرح کی سروسز فیسلٹیز آپ کو موجود ہیں، اس کے بارے میں بھی بات کر لیتے ہیں. ایس ایس پی صاحب، جب آپ موٹر وے پہ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، گاڈ فار بیڈ اگر کس طرح کے ایکسیڈنٹ آپ یا تو ہوتا ہوا دیکھتے ہیں یا خود آپ کسی ایکسیڈنٹ میں انوالوڈ ہوتے ہیں، کیا ہیلپ لائن سروسز موجود ہیں؟ اگر ہم کسی کا ٹائر پنکچر ہو جاتا ہے، کہ دفعہ فیمیلز اکیلی ٹریول کر رہی ہوتے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ ان کے پیچھے شاید کوئی مشکوک شخص ان کو فالو کر رہا ہے، یا کوئی گاڑی اس طرح کی لگ رہی ہے جو کوئی واردات ان کو لگ رہا ہے ہونے والی ہے یا ہو چکی ہے، کس طرح کی ہیلپ لائنز ہمارے پاس؟ میڈم، آپ کو اور آپ کے ناظرین کے لیے بڑی خوشی کی بات ہوگی، اطمینان کی بات ہوگی کہ موٹر وے پولیس 24 آور راؤنڈ دی کلاک موٹر ویز کے اوپر ہوتی ہے. اور ہم رات کے وقت خاص طور پہ ایک ہمارے یونٹ ہم نے بنائے ہوئے کرائم اینٹی کرائم اسکواڈ، وہ روڈ کے اوپر پٹرولنگ کرتے ہیں. ہر بندہ روڈ موٹر وے کے اوپر سیف ہے الحمدللہ. ایک سانحہ سیالکوٹ والا ایک واقعہ ہوا تھا، وہ بھی موٹر وے پولیس وہاں تعینات نہیں تھی. اگر موٹر وے پولیس وہاں تعینات ہوتی تو اس طرح کا انفارچونیٹ انسیڈنٹ نہ ہوتا. تو موٹر وے کے اوپر میڈم ہر طرح کی فیسلٹیز دوران ٹریول جو کسی کو ضرورت پڑ سکتی ہے وہ موجود ہوتی ہیں. ہماری موبائل ورکشاپیں ہیں، تو اگر کسی کو گاڑی خراب ہو جاتی ہے، کوئی بھی ایشو بنتا ہے، ہماری ہیلپ لائن نمبر ہے 130. تو 130 کے اوپر کال کریں تو انشاءاللہ ود ان فیو منٹس ہماری موبائل گاڑی اس کے پاس موجود ہوگی. خواتین ہمارے لیے بڑی محترم ہیں، ہماری بیٹیاں، بہنیں، بچیاں ہماری، ان کی پرائرٹی، ان کی جو سیکیورٹی ہے وہ بھی ہم سب ہمارے لیے زیادہ پرائرٹی کی بات ہے. تو الحمدللہ جب بھی خواتین سفر کرتی ہیں، مرد سفر کرتے ہیں، ہم راؤنڈ دی کلاک روڈ کے اوپر ہماری گاڑیاں پٹرولنگ آپ کو نظر آتی ہوگی. کوئی بھی مسئلہ ہو 130 پہ کال کریں، گاڑی کو میکینیکل فالٹ آ گیا ہے یا کوئی بھی مسئلہ ہے تو ہماری گاڑی فوری ہم پہنچتے ہیں اور روڈ یوزر کا جو بھی مسئلہ ہوتا ہے وہ حل کرتے ہیں. اور جب تک حل نہ ہو جائے مسئلہ، میں نے اپنے آفیسر کو اسٹرکٹلی باؤنڈ کیا ہوا ہے کہ خواتین فیملی والی جو گاڑی کہیں رکی ہوئی ہے، رات کے وقت رکی ہوئی ہے، جب تک ان کی گاڑی ریپیئر ہو کے موو نہیں کر جاتی، آپ نے ان کو نہیں چھوڑنا. ان کو تب تک آپ نے ان کو سیکیورٹی بھی دینی ہے، اور تاکہ ان کو محسوس ہو کہ یہ موٹر وے پولیس جو ہے وہ ہماری سیفٹی کے لیے موجود ہے. اور دوسری میڈم ایک اور بات میں آپ کی بات سے آگے بات نکلتی ہے کہ موٹر وے پولیس کا یہ مین ایم یہ ہے کہ روڈ کے اوپر لوگوں کو ہیلپ دینا، لوگوں کو سروس دینا. ٹھیک ہے، ہمارا مقصد چلاننگ ملاننگ تو یہ تو دی اینڈ لاسٹ والی بات ہوتی ہے کہ چلان کرنا، فائن کرنا، یہ ان کے لیے، لوگوں کے لیے ہے جو ہمارے بار بار کہنے کے باوجود، ایجوکیٹ کرنے کے باوجود، بریف وائلیشن کرتے ہیں تو یہ چلان کر دیں، یہ لائسنس سسپینڈ کرنا، یہ ان لوگوں کے لیے ہے. ہمارا مین مقصد یہ ہے، پرائمری رسپانسبلٹی آئی جی صاحب کا حکم ہے کہ روڈ کے اوپر لوگ اپنے آپ کو سیف فیل کریں، سیکیور فیل کریں، ایزیلی کمفرٹیبلی ٹریول کریں. اور اگر کسی کا کوئی بھی مسئلہ روڈ کے اوپر بن گیا ہے تو ہم نے ود ان فیو منٹس ان کو وہ مسئلہ حل کرنا ہے. ہم لوگوں کو سروس دیتے ہیں، ہیلپ دیتے ہیں، ایجوکیٹ کرتے ہیں. میڈم بالکل جی، اس سے پہلے کہ ہم مزید گفتگو کریں، بریک کا وقت ہو رہا ہے، بالکل چھوٹا سا بریک لیں گے، کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک سری 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم موٹر وے اینڈ ڈفرنٹ لاز کے حوالے سے بات کریں، کس طرح سے ہمیں ایک اچھے شہری ہونے کا فرض پورا کرنا ہے، اور جو بھی ریگولیشنز ہمارے موٹر وے پولیس کی طرف سے بنائی جاتی ہے ان کو فالو کرنا ہے. آج کے پروگرام میں ہماری کوشش ہے کہ ہم اویئرنیس جنریٹ کریں، ان لاز اینڈ ریگولیشنز کے حوالے سے بات کریں، وائلیشنز کے حوالے سے بات کریں. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ پہلے اگر آپ نے کبھی موٹر وے پہ کوئی ریگولیشنز توڑی بھی ہیں اور کسی طرح سے اسکپ کر گئے ہیں اور بچ گئے ہیں، یہ چیز یاد رکھیں کہ موٹر وے پولیس کی طرف سے بہت سارے نئے اقدامات لیے گئے ہیں، میئرز لیے گئے ہیں، جس کے بعد اگر کسی بھی طرح کی وائلیشن ہوتی ہے موٹر وے کے اوپر، چاہے وہ اسپیڈنگ کے حوالے سے ہو، ڈفرنٹ چیزوں کے حوالے سے ہو، آپ کا لائسنس تک کینسل کیا جا سکتا ہے. اچھے شہری ہونے کا فرض نبھائیں، لاز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کریں، اور ہماری موٹر وے پولیس جو کہ بہت محنت کرتی ہے ان کی مدد کرنے کی کوشش کریں، ان کے لیے چیزوں کو آسان کریں، نہ کہ اور زیادہ مشکل کرنے کی کوشش کریں. اویئرنیس کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں، کون سی اس طرح کی رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں جن کو فالو کرنا ضروری ہے، اور مینلی
जैसे कि मैंने पहले भी कहा, ये अवेयरनेस के हवाले से होगा। वकास, ज़रूर मैं चाहूँगी अगर आप थोड़ा सा मेंशन करें कि कितना इंपॉर्टेंट है इन रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना, और उसके बाद हम SSP साहब की तरफ आएंगे और स्पेसिफिकली इन चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि कौन सी इंडिविजुअल रेगुलेशंस हैं। फातिमा, इस हवाले से मैं सबसे पहले तो ये कहूँगा कि इंसानी ज़िंदगी जो है वो हर चीज़ से कीमती है। आपके मतलब कहीं भी अक्सर लिखा हुआ आपने पढ़ा होगा कि हादसे का शिकार होने से बेहतर है कि कुछ देर से पहुंच जाए। बेटर लेट देन नेवर। बिल्कुल, आप जरा तहम्मुल रखें, तहम्मुल मिजाजी जो है। मोटरवे बड़ा साफ और क्लियर रोड है, आपको कहीं ट्रैफिक जाम जो है वो नहीं मिलता। कभी साल में सर्दियों के दिन होते हैं जब कभी बंदिश का सामना होता है, लेकिन आप जब मोटरवे आपको खुला हुआ रोड मिल रहा है तो फिर उसमें ओवर स्पीडिंग की आई डोंट थिंक सो कि क्या ज़रूरत पड़ती है शहरियों को कि क्यों ओवर स्पीडिंग जो है वो की जाती है। अच्छा, दूसरे नंबर पे मैं इस हवाले से बताऊं कि जो एजुकेशन विंग की जानिब से जितने हमारे बस स्टैंड्स हैं, फैसलाबाद के हों या करीबी इलाकों के अंदर जहाँ जहाँ ऐसी सवारियाँ जो हैं वो होती हैं जिन्हें किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ज़रिए से मोटरवे पे सफ़र करना होता है, उन शहरियों को, ड्राइवर्स को बाकायदा जो है रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में तरबियत दी जाती है। और ऐसा नहीं है कि किसी एक ड्राइवर को सिर्फ एक बार ही ये रिपीट किया जाता है, ये तमाम सिलसिला जो है हर महीने बाद, ताकि वो चीज़ें जो है उनकी याददाश्त में महफूज रहें और रिकॉल होती रहें कि उन्हें किस तरह से रूल्स को फॉलो करना है। एजुकेशन विंग जो है उसकी जानिब से स्कूल कॉलेजेस को हम देखते हैं, तो मोटरवे पुलिस की जानिब से जाफर साहब हैं जो इस चीज़ को डील करते हैं, हमने उनको देखा मुख्तलिफ कॉलेजेस और स्कूल्स के अंदर वो जाते हैं और बच्चों को जो है एजुकेट करते हैं, क्योंकि बच्चे जो हैं वो बड़ा अहम किरदार अदा कर सकते हैं। अगर आप अपनी प्राइवेट कार के अंदर मोटरवे पे सफ़र कर रहे हैं तो आपका बेटा, आपकी बेटी जिसने किसी स्कूल या कॉलेज में इन रूल्स को सुना होगा वो डेफिनेटली आपको रिकॉल करवाएगी कि यहाँ पे पापा आप या मामा आप गलती कर रही हैं, इसको कंट्रोल करें। तो मुझे लगता है कि ये चीज़ें जो है बहुत बेहतर रहती हैं उन अफराद के लिए जिन्हें मोटरवे पे सफ़र करना होता है और इससे हादसा से बचा जाता है। अवेयरनेस अल्टीमेट आपको किसी बड़े हादसे से बचाती है अगर आपके पास मुकम्मल जानकारी हो। तो इंसानी ज़िंदगियों को महफूज बनाने के लिए एक अहम अमल है और इसमें मज़ीद जो है भी काम की ज़रूरत है और काम किया भी जा रहा है मोटरवे पुलिस की जानिब से। तो मैं समझता हूँ कि हमारे जो PSVs के ड्राइवर्स हैं वो इन चीज़ों को मोस्टली ना सिर्फ उन्हें उनकी जगहों पे जाके बताया जाता है, बल्कि जैसे ही वो मोटरवे पे इंटर करने लगते हैं तो वहाँ पे जो अफसरान मौजूद हैं उनकी जानिब से भी उनको आगाह किया जाता है कि किस तरह से आपने चीज़ों को जो है मेंटेन करना है और रोड यूज़ करते वक्त किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। और फिर ऊपर से अब जो रूल्स बनाए गए हैं आई थिंक सो कि सबको ये समझ जाना चाहिए कि अब नो मोर वायलेशन, अब वायलेशन होगी तो उसका भारी जो है खमियाजा भुगतना पड़ेगा। और यही इस कैंपेन का नाम भी है जो कि मोटरवे पुलिस की तरफ से की जा रही है, नो मोर वायलेशंस। और मैं चाहूँगी SSP साहब ज़रूर बताइएगा कौन से ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो आपके ख्याल में हर शहरी को जो कि मोटरवे पे ट्रैवल कर रहा है फॉलो करना लाजमी। जिस तरह वकास साहब ने बताया मैडम, इंसानी जो जान है वो हमारे लिए सबसे कीमती है। हमने हर वो स्टेप उठाना है जिससे इंसान की जान को सेव किया जाए। उसके लिए मैडम कानून साजी ऑलरेडी है, मौजूद है। हमारी ये कोशिश होती है कि जो कवानीन बनाए गए हैं उनको स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाए। मसलन एक ओवर स्पीड हमारी जो मोटरवेज हैं ये इनकी जो स्ट्रक्चर है, इनका जो डिज़ाइन बनाया गया है, ये मैक्सिमम 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड की को अफोर्ड कर सकते हैं। अगर हम 120 से मैडम ऊपर जाएंगे तो रिस्क में चले जाएंगे, ना सिर्फ खुद बल्कि हमारी वजह से कोई और भी अपना हादसे का शिकार हो सकता है। जी, और हमारे साथ एक कॉलर मौजूद हैं, बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? कौन बात कर रहे हैं और कहाँ से बात कर रहे हैं? बिल्कुल ठीक है, फिजान बात कर रहा हूँ फैसलाबाद से। जी बताएं फैजान, क्या पूछना चाहेंगे या कुछ शेयर करना चाहेंगे? मैं बात करता हूँ तो मैं SSP साहब एक सवाल करना चाह रहा था। जी बिल्कुल, वो सुन रहे हैं आपकी आवाज़। कि हम मोटरवे पुलिस की कारकर्दगी के हवाले से हम शहरी बहुत मुतासर हैं कि मोटरवे पुलिस की बहुत अच्छी कारकर्दगी है कि इन्होंने बहुत अच्छे इनिशिएटिव लिए हैं। मेरा एक सवाल है उनसे कि ये जो भटियां से फैसलाबाद मोटरवे है, ये जो खास तौर पे ये वाला इस पे ट्रैफिक फ्लो बहुत ज्यादा होता है, रूटीन से हट के बाकी मोटरवे टूरिज्म से तल्लक है, हाईवे ऊपर और मोटरवे ऊपर मैं अक्सर सफर करता रहता हूँ, तो इस बीच में या इस एरिया में जो ट्रैफिक फ्लो है वो बहुत ज्यादा है। जी बिल्कुल। इसमें ये होता है कि एक तो उसकी वजह से काफी प्रॉब्लम होती हैं और यहाँ के ऑफिसर भी बहुत स्ट्रिक्ट हैं कि अगर कोई छोटी मोटी वायलेशन हो जाए तो वो इस हवाले से किसी किस्म की कोई स्पेयर नहीं करते हैं। तो साथ से कोई राय चाह रहे थे कि इस हवाले से कुछ गाइड करते हैं।
بالکل جی، بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. ہمارے ساتھ کالر موجود تھے فیصل آباد شہر سے فیضان، جنہوں نے بات کی پنڈی بھٹیاں سے لے کر فیصل آباد شہر تک جو موٹر وے کا سیکشن ہے اس کے حوالے سے ٹریفک کا برڈن زیادہ ہوتا ہے. کیا کسی طرح کا ایز مل سکتا ہے رولز اینڈ ریگولیشنز کے حوالے سے؟ میڈم جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ یہ فیصل آباد پاکستان کا تیسرا بڑا شہر ہے. بہت آبادی ہے، ٹریفک والیوم نو ڈاؤٹ بہت زیادہ ہے، اور جب یہ سڑک بنی سی اسے لے کے آج تک ٹریفک سو مینی ٹائم بڑھ گئی ہے. بالکل. تو اس کا حل تو یہی ہے میڈم کہ اس میں بلکہ میں فیضان صاحب کی بات کے جواب میں یہی کہوں گا کہ این ایچ اے نے اس کے اوپر فیزیبلٹی بنا لی ہے. اس کی ایک لین اور اس میں ہم ایڈ کر رہے ہیں، تو ان قریب یہ 2 سے 3 لین پہ کنورٹ ہو جائے گی. تو پھر انشاءاللہ یہ جو ٹریفک والا مسئلہ ہے یہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا. یہ ویری سون اس پہ اوپر بلکہ کام وہ جو انیشل ہوتا ہے نا وہ ڈرائنگ نقشے مقشے ان کے اوپر کام شروع ہو چکا ہے. تو انشاءاللہ یہ ان قریب تیسری لین جب بن جائے گی تو یہ کمیوٹر کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. بالکل جی. اور جب ہمارے کالر سے ہماری بات ہوئی اس سے پہلے آف کورس ہم بات کر رہے تھے ڈفرینٹ ریگولیشنز کے حوالے سے، جن میں سے ایک اور سب سے ضروری اینڈ امپورٹنٹ آئی تھنک اسپیڈنگ کے حوالے سے. اوور اسپیڈنگ کے بہت سارے نقصانات ہیں. ڈیفینیٹلی آئی تھنک کہ ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے ریفلیکٹ کرنے کی خود پر اور سوچنے کی کہ کیوں ہم اپنی جان کی فکر نہیں کرتے ہیں یا کسی اور کی جان کی فکر نہیں کرتے ہیں. اس کے علاوہ اور کون سے رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں جو کہ موٹر وے پولیس کی طرف سے انفورس کرنے کی کوشش؟ میڈم یہ جو ہمیں روزمرہ دیکھنے میں آتا ہے کہ ہمارے لوگ اوور اسپیڈنگ کا تو ہے ہمیں ایشو، اور بھی چھوٹی چھوٹی باتیں اگر ہم ان کو فالو کریں تو ایکسیڈنٹ کو اگر ختم نہیں کیا جا سکتا تو مینیمائز ضرور کیا جا سکتا ہے. مثلا روڈ کے اوپر ابھی یہ ریسنٹلی جو ایکسیڈنٹ دیکھنے میں آتے ہیں وہ ہمارے لوگ موبائل فون کا یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو میری لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ جب آپ روڈ کے اوپر آئیں تو موبائل فون مت استعمال کریں. اگر کوئی آپ کو بہت زیادہ کوئی ضروری کال ہے تو پھر آپ کائنڈلی سائڈ پہ کھڑے ہو کے آرام سے آپ فون سنیں. آپ جب فون سنتے گاڑی چلاتے ہوئے فون سنتے ہیں تو آپ کی توجہ ڈائیورٹ ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے خدا نخواستہ آپ ایکسیڈنٹ کا شکار ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ یہ سیٹ بیلٹ جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. یہ ایکسیڈنٹ کی صورت میں اگر ہم سیٹ بیلٹ باندھی ہوگی تو پھر اس سے ایکسیڈنٹ میں کافی بچت ہو جاتی ہے. تو اگر ہم سیٹ بیلٹ کا استعمال نہیں کریں گے تو ایکسیڈنٹ کی صورت میں ہمیں بہت زیادہ نقصان کا خدشہ ہوتا ہے. اسی طرح سے اور مختلف مطلب ہے کہ چیزیں ہیں. لین وائلیشن بار بار آپ نے نوٹ کیا ہوگا ایسے ہمارے وہی خاص طور پہ ینگ لوگ نوجوان جو ہمارا طبقہ ہے وہ مطلب ہے کہ اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے. مائنر سم ٹائم روڈ کے اوپر آنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کو تو اب ہم الحمدللہ میں نے تمام اپنے جو ہمارے انٹری ایگزٹ پوائنٹ ہے وہاں پہ ہم نے بندے لگا دیے ہیں کہ روڈ کے اوپر ہم صرف اسی بندے کو جانے دیتے ہیں جس کے پاس لائسنس ہے. جس کے پاس لائسنس نہیں ہے اس کو ہم الاؤ ہی نہیں کرتے. بالکل جی. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. جی السلام علیکم جی. کون بات کر رہے ہیں اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں رضوان بات کر رہا ہوں میرپور آزاد کشمیر کھڑی شریف سے. بالکل جی. ہمارے کالر آزاد کشمیر سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. بتائیے گا کیا پوچھنا چاہیں گے یا کچھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں عطا صاحب سے بات کرنا چاہ رہا ہوں تھوڑی دیر. جی وہ سن رہے ہیں آپ کی آواز. ہم یہاں سے جاتے ہیں بکرے لینے کے لیے علی پور جٹوئی منڈی تو سالم سے موٹر وے پہ شور کوٹ تک جی ہمارا سفر ہوتا ہے. واپسی پہ میں یہ صاحب سے یہ سوال ہے کہ واپسی پہ جب ہم موٹر وے پہ بکرے لے کر شاہزود پہ آتے ہیں تو رستے میں ہمارا چلان ہوتا ہے جی. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ یہ الاؤ نہیں ہے بکرے موٹر وے پہ لے کر جانا. اگر میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ اگر یہ الاؤ نہیں ہے تو موٹر وے پہ ہی نہ ہونے دیں ادھر سے انٹری پوائنٹ سے. بالکل جی. بہت بہت شکریہ کال کرنے کا اور بڑا ہی انٹرسٹنگ سوال کیا گیا ہمارے چونکہ بقرہ عید بھی قریب ہے آئی تھنک سو اور بڑا ریلیونٹ بھی ہوگا. بالکل جی. ایس ایس پی صاحب کیا کہیں گے آپ؟ رضوان صاحب آپ کا پوائنٹ نوٹ کر لیا میں نے. یہ بکروں پہ پابندی نہیں ہوتی. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کشمیر سے بول رہے ہیں. آئی ایم آلسو کشمیری. آپ کو سلام. آئی ایم فرام کشمیر پولیس. میں نے کشمیر پولیس میں سرو کیا اور میں کشمیر پولیس سے ڈیپوٹیشن پہ موٹر وے پولیس میں آیا ہوا ہوں. تو بکروں پہ کوئی پابندی نہیں ہے. ہوویور آپ ایک احتیاط کیا کریں جب آپ بکرے لوڈ کریں تو اس طرح کریں کہ وہ لوڈنگ اس کی پراپر ہو اور سیفٹی ہو. سیفٹی کے پہلو کو ہم صرف انشور کرتے ہیں. باقی بکروں پہ آنے جانے پہ کوئی پابندی نہیں ہے. ایک واقعہ جو ہے وہ گزشتہ برس کچھ دیکھنے میں بھی آیا تھا غالباً سندھ سائڈ پہ
کہ بکرے جو ہیں وہ ایک گاڑی میں رکھے گئے تھے اور بقرہ عید بھی ان دنوں قریب تھی. وہ بکرے جو ہیں وہ باندھے نہیں گئے تھے, مطلب جانور جو ہے وہ انہوں نے گاڑی میں باندھے نہیں ہوئے تھے. تو اب جب گاڑی کو جھٹکا لگتا ہے تو وہ بکرے جو ہیں چھلانگ لگانے کی کوشش کرتے ہیں. تو 2 سے 3 بکرے جو ہیں وہ آن روڈ جمپ کر گئے تھے, جس کے باعث نہ صرف پیچھے والی گاڑی جو ہے وہ حادثے کا شکار ہوئی تھی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ڈیفینیٹلی مالک کا بھی خاصا نقصان ہوتا ہے. تو اس وجہ سے کوشش یہ کی جاتی ہے کہ جو بھی بقرہ عید کے قریب ایسی گاڑیاں جن میں قربانی کے جانور جو ہیں وہ شفٹ کیے جا رہے ہیں دوسرے شہروں میں, تو سیفٹی میئرز جو ہیں وہ کچھ ڈفرینٹ ہو جاتے ہیں کہ جانوروں کو باندھا جائے, اس طرح سے ڈھانپا جائے کہ وہ روڈ پہ جمپ نہ کریں یا کسی مزید حادثے کا شکار جو ہے وہ نہ بنیں. یہ بڑا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے. یہاں پر ایک بالکل چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کہیں میں جائے گا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سٹی ایٹ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے آج ہم موٹر وے پولیس کے حوالے سے بات کر رہے تھے, کس طرح سے آپ بہتر شہری ہونے کا ثبوت دے سکتے ہیں اور جو ریگولیشن سیٹ کی جاتی ہے ان کو فالو کریں, چاہے وہ اسپیڈنگ کے حوالے سے ہو, موبائل فون نہ یوز کرنے کے حوالے سے ہو, یا پھر لین ڈسپلن کے حوالے سے ہو. ڈفرینٹ طرح کی چیزیں ہمیں بتائی جاتی ہیں, سکھائی جاتی ہیں, لیکن امپلیمنٹیشن کے طور پہ ہم ان کو فالو نہیں کرتے ہیں. اور چاہے وہ پراپرٹی کے حوالے سے ہو, ہماری موٹر ویز ہمارے ملک کا اثاثہ ہیں اور ہمارا فرض ہے کہ ہم بھی ان کا اتنا ہی خیال کریں. ہمارے آفیسرز کو رسپیکٹ کریں. ان کی طرف سے آپ کو کچھ بتایا جاتا ہے, جب وہ آپ کو روکتے ہیں تو روکیں, اور جو بھی اگر کہیں پر آپ سے وائلیشن ہوئی ہے اسے ریئلائز کریں اور کوشش کریں کہ اگلی دفعہ اسے رپیٹ نہیں کریں گے. کوشش کرتے ہیں کہ اپنے ڈسکشن کو راؤنڈ کریں اور ایک سینس آپ لوگوں کے لیے بنانے کی کوشش کریں کہ آپ نے آگے چلتے ہوئے کس طرح ان پالیسیز کو فالو کرنا ہے. وکاس, بریفلی ضرور کامنٹ کیجیے گا جو بھی چیزیں ابھی تک ہم نے ڈسکس کی. بالکل فاطمہ, اس پہ ہم نے جو اہم چیزیں ڈسکس کی ہیں اس میں سب سے زیادہ تو یہ ہے کہ ایجوکیٹ کیا جائے شہریوں کو جس طرح سے ایجوکیشن جو ہے موٹر وے قوانین کے حوالے سے دی جائے تاکہ موٹر وے پہ حادثات کم کر کے انسانی زندگیوں کی حفاظت کو جو ہے وہ مزید بہتر کیا جا سکے. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو نئے رولز ہیں اس میں پوائنٹ سسٹم جو ہے ہمارا وہ بڑا اہم ہے. یہ چونکہ ابھی نیا امپلیمنٹیشن اس قانون پہ ہو رہا ہے تو شہریوں کو اس پہ جو ہے مزید اویئرنیس کی ضرورت ہے. اب اگر آپ غلطی کریں گے تو چالان اور جرمانہ جو روٹین میں ہو رہا تھا وہ ہوگا, لیکن ساتھ ساتھ آپ کے پوائنٹس کٹتے رہیں گے. اور جیسے جیسے آپ کے پوائنٹس کٹتے رہیں گے 2 سال کے اندر اگر 20 پوائنٹ آپ کے کٹیں گے 20 مختلف وائلیشنز پہ, یا ہو سکتا ہے کہ یہ پوائنٹس آپ کے صرف 2 وائلیشنز پہ کٹ جائیں, چونکہ ہر وائلیشن کے پوائنٹس مختلف رکھے گئے ہیں. ڈیڈکشن آف پوائنٹس کے بعد آپ کا لائسنس جو ہے وہ کینسل کر کے موٹر وے پہ آپ کا داخلہ بند کر دیا جائے گا, موٹر وے اور ہائی ویز پہ. یہ وہ چیزیں ہیں جو آج ہم نے ڈسکس کی ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ شہریوں کو بھی ان چیزوں سے اب اویئر ہونا پڑے گا, چونکہ موٹر وے پولیس جو ہے اب چالاننگ کے ساتھ ساتھ ایک اور سلوگن لیے تیار ہے, اور وہ سلوگن ہے کہ نو مور وائلیشن. اب وائلیشن جو ہے اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. ریپیٹیشن کرنے والے جو شہری مطلب جو ڈرائیور خاص طور پہ پبلک سروس کے تھے جن کا ہر دوسرے دن چالان ہوتا تھا, اب ان کو اپنے چالان کی تعداد میں بھی کمی لانی ہوگی اگر انہیں موٹر وے کا محفوظ سفر کرنا ہے. اینڈ آف کورس لائٹس کے حوالے سے بھی ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ کئی دفعہ گاڑیوں کو ماڈیفائی کیا جاتا ہے اور اس میں ڈفرینٹ طرح کی ہیڈ لائٹس انسٹال کر دی جاتی ہیں جو کہ دیکھنے میں تو اچھی لگتی ہیں, لیکن جب آپ موٹر وے پہ سفر کر رہے ہوں بہت ہی خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں, اسپیشلی جب آپ تیز رفتار میں آپ ٹریول کر رہے ہیں, اتنی رات کے وقت میں ٹریول کر رہے ہیں اور آپ کو آگے دکھائی نہیں دے رہا ہوتا. یہ پرسنلی میں نے خود بھی ایکسپیرینس کیا ہے جب ڈائریکٹ لائٹ آپ کے اوپر کسی اس طرح کی گاڑی کی پڑ جاتی ہے جو کہ بہت تیز ہو تو ڈرائیو کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس حوالے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. HID لائٹس اب انلیگل ہے موٹر وے. جی میڈم, یہ بالکل انلیگل ہیں اور ان کے اوپر ہم سختی سے عمل درآمد کروا رہے ہیں. تو ہم ان لائٹوں کو ریموو بھی کروا رہے ہیں اور ان کو ہیوی فائن بھی کر رہے ہیں. تو الحمدللہ اب آپ ٹریول کر کے دیکھیں انشاءاللہ آپ کو بہتری اور تبدیلی نظر آئے گی انشاءاللہ. بالکل جی. اینڈ میں یہ بھی ضرور آپ سے پوچھنا چاہوں گی, ڈیفینیٹلی شہر میں کئی دفعہ گاڑیاں چوری ہو جاتی ہیں جس کے بعد جہاں تک انفارمیشن ہے یہی ہے کہ وہ موٹر وے کے تھرو لے جائی جاتی ہیں دوسرے شہروں میں اور اس کے بعد آگے سیل کر دی جاتی ہیں, یا تو ان کا رنگ بدل دیا جاتا ہے, نمبر پلیٹ کے ساتھ چھیڑخانی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اس حوالے سے کیا کیا جائے؟ میڈم بڑا اچھا آپ نے پوائنٹ ریز کیا. یہ اگر ہمیں ویل ان ٹائم انفارم کر دیا جائے
تو ہم میڈم موٹر وے کی اوپر ناکہ بندی کر کے تو جو رپورٹڈ گاڑی ہوتی ہے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ موٹر وے سے آگے نہ جانے پائے، لیکن ضروری یہ ہے کہ ویل ان ٹائم، یہ جو کرائم کرنے والے لوگ ہوتے ہیں یہ بڑے بہت تیز ہوتے ہیں، تو ہم ویل ان ٹائم اگر انفارمیشن مل جائے تو ہم انشاءاللہ نہیں موٹر وے سے گاڑی نہیں گزرنے دیتے، ہم اس کو ناکہ بندی یہ ٹائم سینسٹیو ہے، یعنی کہ اگر پولیس کی طرف سے آپ لوگوں کو وقت پر بتا دیا جائے تو ڈیفینیٹلی روکا جا سکتا ہے موٹر وے کے اوپر بھی۔ اگر ہم ڈفرینٹ آف کورس آئی تھنک ہم ڈفرینٹ ایسپیکٹس کے بارے میں آج بات کر پائے ہیں، اور ایک اور چیز جو کہ پرسنلی مجھے بہت اچھی لگتی ہے وہ ہے فیمیل موٹر وے پولیس آفیسرز، بیکاز میں چاہتی ہوں اور آئی تھنک ہم سب کو چاہنا چاہیے کہ ہماری خواتین بڑھ چڑھ کے ہر شعبے میں حصہ ہوں، اس حوالے سے بھی ضرور بتائیے۔ جی میڈم الحمدللہ آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی، آپ بلکہ روڈ پہ آبزرو بھی کرتی ہوں گی، ہمارے موٹر وے پولیس کے اندر خواتین کی ایک اچھی خاصی تعداد موجود ہے، اور وہ روڈ کے اوپر ماشاءاللہ مردوں کے شانہ بشانہ بڑا اچھا پرفارم کر رہی ہیں۔ مجھے کسی طور پہ بھی میرے پاس ڈی ایس پی لیول پہ بھی خواتین آفیسر ہیں، اور ان کی پرفارمنس کسی لحاظ سے بھی مردوں سے کم نہیں ہے، اور پبلک کے ساتھ جو ان کا انٹریکشن ہے تو سچی بات ہے کہ ہمیں بہت اچھا رسپانس ملتا ہے، بڑا اچھا رزلٹ ملتا ہے، اور الحمدللہ وہ بڑا اچھا پرفارم کر رہی ہیں۔ ہمارے آڈینس کو اگر آپ ایک لائن میں کچھ کہنا چاہیں۔ میں ایک ہی گزارش کروں گا، یہ جو ٹریفک لاز بنائے گئے ہیں یہ ہمارے آئیڈینس کی، ہمارے لوگوں کی بہتری کے لیے ہیں، ان پہ پوری طرح عمل کریں، ان کے عمل کرنے سے ان کی زندگیاں بھی سیف رہیں گی، اور دیگر لوگ بھی اس سے مطلب ہے کہ محفوظ رہیں گے۔ یہ مت سمجھیں کہ یہاں موٹر وے پولیس نہیں ہے تو ہم تیزی سے گزر جائیں، ہم وائلیشن کر لیں، یہ اب پہلی بات یہ ہے کہ وہ وقت نہیں رہا، اب یقین جانے میڈم کہ ڈرون اسپاٹر اور یہ ہمارے جو کیمرہ سسٹم کی وجہ سے ہر آدمی روڈ کے اوپر گزرنے والا، خواہ ہمیں وہ نظر آ رہا ہے یا نہیں، خواہ ہمیں دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا، ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، تو ہم ان سے یہی گزارش کریں گے کہ یہ جو سپیڈ لیمٹس وغیرہ ہیں، یہ جو رولز ہم نے بنائے ہوئے ہیں، یہ گورنمنٹ نے بنائے ہوئے ہیں، ان کو پوری طرح سختی سے عمل کریں، اسی میں ان کا فائدہ ہے اور اسی میں ان کی بہتری ہے۔ اور سب سے آخر میں موٹر وے پولیس اپنے لوگوں کو روڈ کے اوپر سرو کرنے کے لیے، ہمارا مقصد اپنے لوگوں کو سموتھلی ٹریفک فلو گزارنا ہے، ان کی سیفٹی سیکیورٹی کا خیال رکھنا ہے، اور ہم ان کو سرو کرنے کے لیے روڈ کے اوپر موجود ہیں، ان کو ہیلپ کرنے کے لیے موجود ہیں۔ تو اگر کسی کو روڈ کے اوپر کوئی کسی قسم کا مسئلہ ہو، ہمارا 130 ہیلپ لائن نمبر ہے، وہ اس کے اوپر کال کریں تو انشاءاللہ موٹر وے پولیس کو اپنے ساتھی پائیں گے، اپنا دوست پائیں گے، اور ہماری کوشش ہوگی کہ جو بھی ہمارے روڈ یوزر کا کوئی مسئلہ ہے ہم اس کو سالو کریں اور ان کو سموتھلی ان کی منزل مقصود کی طرف روانہ بالکل جی، کریں۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں آج ہمارے شو میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے، اور آپ کی ٹیم جو کہ بیہائنڈ دا سینز ہمارے ساتھ موجود ہے ان کا بھی ایک دفعہ ہم بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں۔ یہاں پہ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔